बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शाम रमज़ान में आपको खुश आमदेद। और हमारा आपका साथ 4 से 6 बजे रोज़ाना होता है रमज़ानुल मुबारक के महीने में। और अब तो दूसरा अशरा भी बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है, अपने अख्ताम की जानिब जा रहा है। और ज़ाहिर है जो आखिरी अशरा होता है उसमें फिर ताक रातें भी होती हैं, तो इबादत का सिलसिला मज़ीद बढ़ जाता है और गर्मी भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है। तो मैं इस शो के प्लेटफॉर्म से आपको एक बार फिर वेलकम करती हूँ। मैं सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ मैं हूँ सैयद फैसल करीम। और जैसे कि सदफ ने बताया कि दूसरा अशरा कितनी तेज़ी से गया। पहले अशरे में पता चल रहा था कि जी रोज़े, लेकिन दूसरा अशरा तो शुरू हुआ और अब 17-18 रोज़े यूं। आज तो आपकी आवाज़ भी बड़ी डिफरेंट साउंड कर रही है। हाँ बिल्कुल। तो दूसरा अशरा पता लग रहा है, अब लग रहा है। तो हम आज शो में बहुत सारी बातें करने वाले हैं, लेकिन आगाज़ हम करेंगे एक अहम डेवलपमेंट से, और वो ये कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अमरीकी सदर जो बाइडन ने लिखा है ख़त। और वज़ीर आज़म के मनसब संभालने के बाद अमरीकी सदर का ये पहला ख़त है। अमरीकी सदर का नौमुंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। अमरीकी सदर ने लिखा कि दोनों ममालिक के अवाम में शराकत दारी सलामती यकीनी बनाने में नहायत अहम है। अजहर फारूक हमारे नुमाइंदे साथ हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। बताइए अजहर, इस खत के हवाले से मजीद। जी, अमरीकी सदर जो बाइडन ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मनसब संभालने पर मुबारकबाद भी दी है, और उन्होंने कहा है कि दुनिया और खत्ते को दरपेश वक्त के अहम तरीन चैलेंज का सामना करने में अमरीका पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान शराकत दारी दुनिया और हमारे अवाम की सलामती की यकीनी बनाने में नहायत अहम है। उन्होंने कहा कि सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़, माशी तरक्की और सबके लिए तालीम मुश्तरका विजन है जिसे मिलकर फ़रोग़ देते रहेंगे। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि पायदार ज़रूरी तरक्की, आबी इंतजाम और 2022 के सैलाब के तबाहकुन असरात से बहाली में पाकिस्तान की मावनत जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ मिलकर इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के फ़रोग़ के लिए भी पुरअज़्म है। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान उस्तवार करीबी रिश्ते मजबूत बनाएंगे, और इसके लिए उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत को मुकम्मल अमरीका की तरफ से ताउन का यकीन भी दिलाया। ठीक है, अजहर हमारे नुमाइंदे आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अमरीकी सदर जो बाइडन का खत। वज़ीर आज़म के मनसब संभालने के बाद अमरीकी सदर का ये पहला खत है। अमरीकी सदर का नौमुंतखब हुकूमत के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार और दोनों ममालिक के अवाम में शराकत दारी सलामती यकीनी बनाने में नहायत अहम है। इस खत के मतन में ये भी है। साथ ही अमरीकी सदर आगे लिखते हैं कि दुनिया और खित्ते को दरपेश चैलेंजेस का सामना करने में अमरीका पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़, माशी तरक्की, सबके लिए तालीम मुश्तरका विजन है। अमरीका पाकिस्तान ग्रीन अलायंस फ्रेमवर्क से माहौलियाती बेहतरी के लिए इत्तेहाद को मजबूत करेंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि मिलकर इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, तरक्की के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है और पायदार ज़रूरी तरक्की 2022 के सैलाब के तबाहकुन असरात से बहाली में पाकिस्तान की मफ़ाहमत करेंगे। तो ये ख़त सामने आया है और इसमें दोनों अक़वाम में मज़बूत जो पार्टनरशिप है उसको मज़ीद तक़वियत देने का भी अज़्म का इजहार किया गया है। अब जरा आज की पहली स्टोरी की बात करते हैं। ज़ाती मफादात के लिए खित्ते की सलामती दाव पर लगाने वाले भारत का मकरूह चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने आ गया है। दहशतगर्दी की पुष्ट पनाही करने वाले भारत का तुर्बत हमले पर बेबुनियाद प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया है। 25 और 26 मार्च की दरमियानी शब दहशतगर्दों ने तुर्बत नेवल एयर बेस पर हमला किया था, और हमले के साथ ही खबरें फौरी भारतीय सोशल मीडिया पर चलना भी शुरू हो गई थी। और ये महज इत्तेफाक नहीं बल्कि सबूत है कि दहशतगर्दों और भारतीय एजेंसीज में करीबी राब्ते हैं। तो तुर्बत नेवल एयर बेस पर हमले को मुसल्लह अफवाद ने दहशतगर्दों के जो हमला था उसको नाकाम बनाया, और हमले के साथ ही सोशल मीडिया पर हकीकत के बरक्स भारत जैसे कि हमेशा से करता आया है, भारत की तरफ से जी प्रोपेगेंडा किया गया कि शायद तुर्बत एयरबेस बड़ी तबाही का शिकार हो गया है, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स थी। और ये सबूत है कि पाकिस्तान में हमलों की तशहीर भारतीय दहशतगर्दों की मुश्तरका हिमलत अमली से है। और भारत और दहशतगर्दों का जो ये गठजोड़ है, इसके पहले भी सबूत हम सामने लेकर आए। पुलवामा की बात करें तो जो प्रोपेगेंडा भारत ने उस वक्त किया था, बाद में सारी हकीकत सबके सामने आ गई। तो हमले के साथ ही इस तरह की पोस्ट भी सामने आने लगी सोशल मीडिया पर कि BLA ने तुर्बत नेवल एयरबेस पर हमला किया है, भारी नुकसान पहुंचाया है। हमले में पाकिस्तान के कई फौजियों की शहादत तक का भी प्रोपेगेंडा किया गया। चीनी साख्ता हेलीकॉप्टर्स के तबाह होने का भी झूठ बोला गया, जो कि सरासर झूठ साबित हुआ। तो लम्हा व लम्हा ये पोस्ट आती रही और सबूत है कि तुर्बत हमले में भारतीय एजेंसी रॉ मुलव्विस है।
4 नवंबर 2023 को मियांवाली एयरबेस पर हमले के शवाहिद भी भारत के मुलव्वस होने की तस्दीक करते हैं। और याद रहे, मियांवाली बेस हमले के दौरान भी भारतीय सोशल मीडिया से जिस तरह से झूठ बोला जाता रहा, उस पर ट्वीट आते रहे, और जिस तरीके से फिर पाकिस्तानियों ने और पाकिस्तानियों की जानिब से बेनकाब किया गया सारे प्रोपेगेंडे को, वो भी दुनिया के सामने है। एब्सोल्युटली। और इस सब के बीच में जब इतनी ज़्यादा साजिश हो रही हो, तभी आपके जो कौन से देरीना दोस्त ममालिक हैं उनका टेस्ट उसी वक्त होता है। तो तर्जुमान चीनी सफारत खाने का ये कहना है कि पाक चीन ताउन को सबोताज करने की भी कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। दास्तू दहशतगर्दाना हमले से कता नज़र दो तरफा ताउन को फ़रोग़ देना सरकारी मौक़िफ़ है। इसके साथ साथ तर्जुमान चीनी सफारत खाने के मुताबिक पाकिस्तान से मिलकर सी पैक के दूसरे मरहले को फ़रोग़ देना भी सरकारी मौक़िफ़ है। पाकिस्तान की समाजी इक़्तिसादी तरक्की के लिए हिमायत भी जारी रखेंगे। और साथ ही चीनी सफारत खाने का कहना था कि पाकिस्तान के लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर बनाने की कोशिशों की हिमायत भी जारी रखेंगे। साथ ही पाकिस्तान के साथ काम करने और दोनों जानिब अवाम को फ़ायदा पहुँचाने के लिए पुरज़्म है। जबकि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने चीनी सफारत खाने में और चीनी सफ़ीर से तहकीकात के हवाले से जो बातचीत हुई है, उस हवाले से उनकी मुलाकात हुई और कहा कि शांगला हमले के असल मुल्ज़िमान को कानून के कटहरे में लाएंगे। अब ये डेवलपमेंट है, भारत की जानिब से एक बार फिर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। तो इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। हारिस नवाज साहब, भारत के जो अज़ाइम हैं वो शुरू से ही वाज़े हैं। एक बार फिर से भारत ने जो तुर्बत बेस का मामला है, हमला नेवल एयर बेस का, उस पर जी हक़ाइक़ के बरक्स बात की है, फिर सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा किया है, जबकि हक़ाइक़ कुछ और कहते हैं। इसके सबूत भी हमारे पास है। आप क्या कहेंगे इस पर? हारिस नवाज साहब से हमने राब्ता करने की कोशिश की है, तो उनसे बात करेंगे। और ये बड़ा ही भौंडी किस्म का भारत का प्रोपेगेंडा है जो हम वक्त के साथ साथ हम देखते रहते हैं। उनकी टैक्टिक्स नहीं बदली हैं, बावजूद इसके कि वो बुरी तरह नाकाम हुए, उन्हें हजीमत का सामना करना पड़ा। और काफ़ी ज़्यादा सोशल और इंटरनेशनली जी, उनकी इंटरनेशनल मीडिया पे देखें, इंटरनेशनली जो 2019 का हमला था, काफ़ी ज़्यादा उन्हें हजीमत का और उसका सामना करना पड़ा। बट इसके बावजूद strategies are the same. Absolutely. हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद है। हारिस साहब, अभी कुछ छोटा मोटा ही होता है पाकिस्तान में और भारत में उस पर वावेला मचा दिया जाता है, फौरी खबरें चलना शुरू हो जाती हैं। ये सबूत है कि दहशतगर्दों और भारतीय एजेंसियों में कितने करीबी राब्ते हैं। देखें फैसल, 100% आई हैव नो डाउट कि हर टेररिस्ट एक्टिविटी में नंबर 1 इंडियन रॉ और ये जो 4 का टोला है जो बैठा हुआ है, अजीत डोभाल, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह और उसके बाद अमित शाह, ये सारे आरएसके ये सारा प्लान कर रहे हैं पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए। इशू ये है कि पाकिस्तान को इकोनॉमिक तरक्की नहीं करने देना चाहते, इसीलिए मुल्क में दहशत करते हैं। और आपके सामने जो कराची पोर्ट पे, वहाँ पर ग्वादर पोर्ट सॉरी पे हो गया, अभी हमला स्टार्ट हुआ है तो इनका सोशल मीडिया, इनका टीवी ने शोर मचाना शुरू कर दिया। दैट मीन दे न्यू ऑलरेडी। इससे पहले 23 वो मियांवाली में जो एयरबेस पे हुआ था, आई थिंक दिसंबर में, उसमें भी इसी तरह इनको किया था। तो ये सारे ताने बाने जो हैं, ये इट इज़ नॉन फैक्ट कि ये इंडिया में प्लानिंग होती है, रॉ इन्वॉल्व होती है, उधर से अफगानिस्तान में जाके ये उनको टारगेट देते हैं, फंडिंग करते हैं, रिकॉनेसेंस देते हैं, हर चीज़ सहूलत कारी करते हैं, उसके बाद जो ऑपरेशन करते हैं, फिर बाद में पाकिस्तान को बदनाम करें। जहाँ तक इन्होंने कह दिया कि पाकिस्तान के गवादर पोर्ट में बहुत जो हमारा है पोर्ट में बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हुआ, बहुत नुकसान हुआ। हालांकि 8 के 8 दहशतगर्द मारे गए और एक भी हमारा शहीद नहीं हुआ। और हमने बहुत प्रोफेशनल तरीके से हमारे ट्रुप ने उसको डिफीट किया इनके नैरेटिव को। तो मेरे ख्याल में ये अब एक इनकी रूटीन बन चुकी है। इनके सोशल मीडिया पे इनके चैनल इतने इनके साथी गैर जिम्मेदार हैं, हर वक्त ये रही राम लगते हैं कि पाकिस्तान को किसी तरीके से कोई ना कोई ऐसा सोचा छोड़ेंगे पाकिस्तान। But there is more to it, हारिस नवाज साहब, than this routine प्रोपेगेंडा। भारत पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम के लिए जिस तरह दहशतगर्द तंजीमों की मदद कर रहा है वो सबके सामने है। पाकिस्तान कई बार सबूत फराम कर चुका है, इंटरनेशनल फोरम पर फराम कर चुका है। अब एक्शन सिफारती सतह पर क्या लिया जाए, क्या किया जा सकता है मजीद? देखें, एक बात क्लियर है कि अमेरिकन, यूरोपियन यूनियन, दे आर नॉट गोइंग टू डू एनीथिंग बिकॉज इंडिया एक बहुत ज़्यादा तजारती मुल्क तो है ही। देन दे यूज इंडिया को वो एज ए प्रॉक्सी यूज़ करते हैं चाइना के ख़िलाफ़। लद्दाख में आपके सामने जो कुछ होता है, उसके बाद साउथ चाइना सी में उनकी ज़रूरत है।
2+2 ایک معاہدہ کیا ہے جاپان، آسٹریلیا، انڈیا اور امریکہ کا، اس میں بھی ان کی ضرورت ہے. پھر وہ یوز کرتے ہیں پاکستان کے خلاف کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز رکھتے ہیں، پاکستان میں افراتفری رہے، پاکستان میں دہشت گردی ہوتے رہے. بلوچستان ہمیشہ سے پرابلمٹک رہے، وہاں کے جو آزادی کی تنظیم میں جو 1-2% لوگ ہیں ہمارے بلوچ بھائی، ان کو رکھتے ہیں. اس کے بعد سارا ویپن ایمونیشن امریکن چھوڑ کے چلے گئے افغانستان میں، وہ سارا ان کے ہاتھ میں لگا ہوا ہے. سو یہ حالات ہیں جس کی وجہ سے پاکستان افغانستان سے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آپ اپنی سرزمین کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو مت استعمال کریں جو آپ نے دوحہ ایگریمنٹ میں کمٹ کیا ہوا ہے. لیکن وہ نہیں سنتے ہیں، مجبوراً پاکستان کو گیری میں اسٹرائک کرنی پڑے. اب آئی تھنک پاکستان ہیز ٹو ٹیل آل دی کنٹریز، امریکہ کو، یورپین کو، اور ساتھ OIC کا پلیٹ فارم یوز کریں، بتائیں کہ انف از انف، وی کانٹ ہولڈ دی انسیڈنٹ ایوری ڈے. اور یہ انڈیا ہیز ٹو رین، اس کے نکیل ڈالیں، اس کو کنٹرول کریں. ادروائز پاکستان ہیز آل دا رائٹ، سو دین وی آر گوئنگ ٹو کریٹ پرابلم فار دیم آلسو. جبکہ ہم کسی ملک میں انٹرفیئر نہیں کرتے. ان کے اب الیکشن آ رہے ہیں اپریل کے اینڈ میں، اب یہ کوئی نہ کوئی فالس فلیگ آپریشن بھی کریں گے، اس کا بہانہ بنا کے سرجیکل اسٹرائک بھی کریں گے، اپنے عوام کے اٹینشن ڈائیورٹ کریں گے، اور اینٹی پاکستان، اینٹی کشمیر یہ ووٹ لیں گے. جی ان کا ٹوٹل نیریٹو لمیٹڈ تھنکنگ. ایبسلیوٹلی. تھینک یو سو مچ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور دشمن چاہے جتنے اپنے مضمون مقاصد کر لے، اس میں کامیاب نہیں ہو پائے گا. اور ایسے میں کہ جب ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون کون اس کے پیچھے ہے، وہیں پہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس کے محرکات کیا کیا ہیں. حال ہی میں جتنی بھی چائنیز انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں، اور کتنے ہی ان کے ہمارے ساتھ جو آئرن بردرز والے تعلقات ہیں، ان کو بھی سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. بٹ چائنا اینڈ پاکستان آر فرم فرینڈس، اور وہ ہمیشہ سے ہمارے ساتھ ہی رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی یہ جو معاملات ہیں اسی طرح بہترین طریقے سے آگے چلتے ہیں. اب ذرا ہم آگے بڑھتے ہیں، مزید بات کرتے ہیں. اور ایک مدعا، ایک ایشو جو ہم بار بار اس پلیٹ فارم سے اپنے چینل کے تھرو اٹھاتے رہے ہیں، وہ کراچی کا امن و امان ہے. سب کو امید تھی، کیونکہ ایکسٹرا سیکیورٹی ہوتی ہے، ایکسٹرا لیئرز ہوتی ہیں سیکیورٹی کی. رمضان کے مہینے میں لوگوں نے عبادات کرنی ہوتی ہیں، تراویح پڑھنی ہوتی ہیں، لیکن کراچی میں اسٹریٹ کرائم اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ اب لوگوں کی زندگیوں پر بات آ گئی ہے. چاہے کوئی مزاحمت کرے نہ کرے، اپنا فون دے دے جیسے ہی اسے مانگا جائے، اس کے باوجود بھی وہ انسان اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. ایسا معلوم ہو رہا ہے جیسے ڈاکو بے لگام ہو گئے ہیں، اور بے رحم ڈاکوؤں نے ایک اور گھر کا چراغ بجھا دیا. آن لائن فوڈ ڈیلیوری کرنے والا علی رہبر مزاحمت کرنے پر جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. 2 بچوں کے باپ علی رہبر کو گھر واپسی کے دوران فلائی اوور پر نشانہ بنایا گیا. ایک شہری بھی ساتھ میں زخمی ہوا، اور شہریوں نے فائرنگ کرنے والے ایک ڈاکو کو پھر تشدد کر کے مار بھی ڈالا. اب صورتحال یہ ہے کہ شاید ان ڈاکوؤں کو تو ظاہر سی بات ہے ان کا تو کیا لینا دینا ہے، لیکن جو ہمارے تحفظ کرنے والے ہیں، جنہیں ہماری جانوں کو محفوظ کرنا ہے، کیا شاید انہیں بار بار یہ باور کرانا ضروری ہے کہ اس شہر میں ایک اولاد کو جوان کرنا کتنا مشکل ہے؟ ویسے ہی اتنی مہنگائی ہے، اور نہ جانے کون کس حالت میں اپنے گھر والوں کی کفالت کر رہا ہے، اپنے گھر والوں کا پیٹ پال رہا ہے. یہ نوجوان، کراچی کا نوجوان، یہ ایک کام نہیں کرتا تھا، یہ 2-3 جابز کرتا تھا. ایک تو یہ فوڈ ڈیلیوری کا کام کرتا تھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ اپنے معاشی معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے گلستان جوہر میں پھل کی جو ہے ایک ریڈی بھی لگاتا تھا، تاکہ اور رمضان کا مہینہ ہے کہ ہم یہی کوشش کرتے ہیں نا کہ 2 + 2 4 ہو جائیں. اپنے لیے نہیں، اپنے چھوٹے بچوں کے لیے. اس کے چھوٹے بچے بھی تھے، لیکن اب اس کے چھوٹے بچوں کا کوئی والی وارث نہیں ہے، کیونکہ ایک بار پھر شہر میں دناتے ڈاکوؤں کی گولی کا یہ نشانہ بن چکا ہے. اور اس موبائل کی کیا ورتھ ہوگی مجھے بتائیں. ایک فوڈ ڈیلیوری بوائے، اس کے پاس کتنا اعلیٰ موبائل ہوگا، کتنا قیمتی موبائل ہوگا، اور اس کے تو پوری بائک سے، اور اس کے جس طریقے سے وہ لوگ پورا کٹ لے کے نکلتے ہیں، اندازہ ہوتا ہے جی یہ کس طرح کی جاب کرتا ہے. ڈاکو ایسے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑ رہا ہے. اس کی کیا ماہانہ انکم ہوگی، کتنا کما لیتا ہوگا. اسے اپنے گھر کا معاشی خرچہ چلانے کے لیے 2 جابز کرنی پڑ رہی ہیں، لیکن ڈاکو ان لوگوں کو بھی نہیں بخش رہے. ان کے جو والد ہے، جب آپ ان کی گفتگو سنیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی دکھ بھری یہ کہانی ہے. اور یہ خانوادہ کون سا ہے، آپ کو ان کے والد کی گفتگو سناتے ہیں. پہلے تو میں اپنے والد کا نام رکھ رہا ہوں سید یاور حسین کیف بنارسی. تحریک پاکستان کو ناراضی کہتے رہے کہ ہم نے ملک بنا دیا، آنے والوں کا ہے کہ وہ اسے بنائے. آج میرے بیٹوں کو ڈاکوؤں نے گولی مار دی. جوان بیٹے کی موت اتنی آسان بات نہیں ہے، سمجھ. حوصلہ رکھتے ہیں، کربلا کو سامنے رکھتے ہیں.
मेरा वतन सबसे पूछता है बताओ मेरा कसूर क्या है। जो जी रहे हैं मेरी लगन में वो जिंदगी को तरस रहे। अरे रोटी नहीं दे रहे जिंदगी तो दो। लोग इस मुल्क तो छोड़ना चाह रहे हैं, हम नहीं जाएंगे इस मुल्क से। हमारे बाप ने बनाया है, हम इस मुल्क से नहीं जाएंगे। कायद आज़म खुद मर गए, कौम को नहीं मरने दिया। हमारे यहाँ तो लीडर अपनी जिंदगी बचाते हैं, अपनी जिंदगी बचाने के लिए कौम को मार रहे हैं। लोग मर रहे हैं लेकिन लीडरों की तरफ से कुछ एक्शन नहीं हो रहा। मैं हाथ जोड़ के दरख्वास्त करता हूँ और खास तौर से उन करप्ट लोगों से जो इस मुल्क को लूट कर खा गए हैं, खुदारा इस मुल्क को बचाओ, खुदारा इस मुल्क को बचाओ। और जो सबसे तकलीफ दह चीज़ थी इस शख्स की ज़बान से जो निकली है, रोटी नहीं दे सकते तो कम से कम जीने तो दो, कम से कम जिंदगी तो गुजारने दो। कैफ बनारसी जो कि एक बहुत मशहूर शायर और पाकिस्तान के बनाने वालों में से हैं, उनके पोते के साथ कल ये हुआ है, तो सोचे क्या सूरत हाल होगी बाकियों की। कौन किसको बख्शा जाएगा। और वही बात कि ना यहाँ पर अमीर की तफरीक हो रही है ना यहाँ पर गरीब। जाने तो खैर सबकी कीमती है, लेकिन मोबाइल भी इस तरह छीन के क्या आप उससे हासिल कर लेते होंगे। कराची में अगर हम स्ट्रीट क्राइम्स का सिर्फ नंबर्स की रमज़ान के महीने में बात करें तो डाकुओं ने लूट मार की वारदातें और बाकी वारदातें आप छोड़ दें, लूट मार की मुख्तलिफ वारदातों के दौरान 9 शहरियों की जान ली है। लुटेरों ने मज़ामत पर एक इंजीनियर को, 2 दुकानदारों को कत्ल किया, उन खातून को भी नहीं बख्शा। एक खातून भी डाकुओं की गोली का निशाना बनी। और 15 दिन में जो स्ट्रीट क्राइम की 3300 से ज़ायद वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। मुकाबलों में 4 डाकू हलाक हुए, 94 जख्मी हुए, 148 गिरफ्तार हुए। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार साहब हमारे साथ मौजूद है। ज़िया साहब बहुत शुक्रिया, आप गुफ्तगू कर रहे हैं। ये कराची शहर का सर कोई है वाली वारिस, क्योंकि अब हम रोज़ाना उठ के आते हैं और रोज़ाना कोई ऐसी खबर होती है कि आज किसी का बच्चा मार दिया, आज किसी का बच्चा चला गया है। तो कराची सबका है, लेकिन लगता है ज़िया साहब कराची का कोई नहीं है। देखें जी, वाली वारिस की तो अल्लाह की मेहरबानी है। कराची के वाली वारिस बैठे हुए हैं और हम इंशाल्लाह ओनरशिप देंगे, कराची को दी है। लेकिन ये अचानक पिछले एक जो 6, 7, 8 माह का जो तसलसल है उसको हमें भी फेस करना पड़ रहा है। तो इस पर हम वर्किंग कर रहे हैं। इंशाल्लाह एक बात आप ज़रूर तसल्ली रखें कि इंशाल्लाह हम आपको कराची का ये जो स्ट्रीट क्राइम का मसला है ये हल करके देंगे। ये मेरा वायदा है। ज़िया साहब, ये बड़ा पुराना मसला है, ये कोई अभी का मसला नहीं है और आपकी गवर्नमेंट भी कोई नई है, तीसरी बार आप लोग हुकूमत में आए हैं। प्लान तो पहले से होना चाहिए, उस पर अमल दरामद होना चाहिए। कराची का स्ट्रीट क्राइम जिस तरह से बढ़ रहा है, नौजवान, इंजीनियर्स, दुकानदार, खातून, किसी को नहीं बख्श रहा। ये अली रहबर, ये जिस तरीके से इनके वालिद गुफ्तगू कर रहे हैं, जो इजहार कर रहे हैं, जिस खानदान से इनका ताल्लुक है, किसी को नहीं बख्श रहा है ये। तो आप लोगों का प्लान क्या है? आज हमें ये बता दें, स्ट्रीट क्राइम से किस तरह निमट रहे हैं, क्या नफरी लगाई हुई है, क्या आपने पुलिस को प्लान दिया हुआ है? देखिए, ऑनेस्टली मुझे सख्त अफसोस है। एज ए ह्यूमन मैं बिल्कुल एडमिट करता हूँ कि जिसका भी बच्चा, हम भी औलाद वाले हैं और बिल्कुल ये हमारे लिए बड़ी लम्हा फ़क्रिया की बात है। और इससे तो कोई भी बरी ज़िम्मा नहीं है कि इस किस्म के वाक़यात अगर हो रहे हों और किसी का बच्चा, किसी का जो रोज़गार कमाने वाला, वो इस दुनिया से चला जाए इन हालात में, तो बड़े अफसोस की बात है। हमें भी अफसोस है इस बात का और हम उन फैमिली को पुरसा देते हैं। लेकिन देखें, यहाँ पर ज़रूर हुकूमत ने हिकमत अमली बनाई है। और एक तो मैं आपको बात बताऊं कि जो हिकमत अमलियां बनती हैं, स्ट्रीट क्रिमिनल्स वगैरह या जो भी क्रिमिनल्स हों, उनके खिलाफ जो लाया अमल होता है वो हम अपनी मीटिंग से तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ओपन आपको बताएंगे तो ये एक ओपन सीक्रेट हो जाएगा, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन एक बात आपको बताऊं कि हम एक तो मोबाइल स्नैचिंग बड़ा मसला है यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर मोटरसाइकिल स्नैचिंग मसला है। तो मोबाइल मार्केट्स जो हैं उनसे हम ज़रूर मीटिंग कर रहे हैं कि उनको ये साथ कोई लायामल बनाएं, कोई पैरामीटर तय करें कि उन्होंने मोबाइल कौन सी लेनी है, कौन सी बेचनी है। और दूसरा, कबाड़ मार्केट्स को हमें हुक पर रखना पड़ेगा कि वो कम से कम किसी भी मोटरसाइकिल को ऐसे भी लाकर और उधर, या किसी व्हीकल को वहाँ लाकर और कबाड़ में बेचते फिरें नए मॉडल्स की, या उसको ज़रूर चेक पर रखना पड़ेगा।
اور یہاں پر نفری بھی بڑھا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر ہم بیٹ سسٹم شروع کر رہے ہیں. جو پرانا ایک سسٹم ہوتا تھا کہ ASI لیول پر یا نچلی لیول پر جو آفیسرز ہیں ہمارے وہ ذمہ دار ہوں اس ایریا کی اس بیٹ کے, تاکہ ایک مائکرو لیول سے میجر لیول تک ہم ذمہ داریاں دیں, اور جو جہاں پر فکس ہو اس کو آفیسر کو بھی فکس کریں اور چیزوں کو ہم بہتری کی طرف لے کر جائیں انشاءاللہ. مجھے کبھی امید ہے. ضیاء صاحب, نگراں حکومت تھی وہ تو یہاں تک اس نے کہہ دیا تھا اگر کسی بھی علاقے میں کوئی بھی جرم ہوتا ہے اس پہ قابو نہیں پایا جاتا تو پھر اس علاقے کا SHO ذمہ دار ہوگا, مگر ہم نے دیکھا اس کے بعد کسی کو ذمہ دار ٹھہرایا بھی نہیں گیا. ایک چیز اور ہم یہاں پر مسنگ دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ یہ جو بچے جو ہم دیکھ رہے ہیں جوان جگر گوشے ماؤں کے ان کی جانیں جا رہی ہیں, یہ اپنے گھر کی کفالت کر رہے تھے, اپنے گھر کے روزگار کے لیے باہر نکلے تھے, ایسے وقت میں انہیں لوٹا گیا, مارا گیا. ان کے لیے حکومت کی جانب سے کوئی اعلان نہیں سامنے آیا کہ حکومت کس طرح سے ان کی امداد کر سکے گی, ان کا ہاتھ تھام سکے گی ایسی سچویشن. اچھی بات ہے, یہ بہت اچھی بات آپ نے کی ہے کہ ان کی ضرور کفالت کروانی پڑے گی, گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور اس پر میں ٹیک اپ کرتا ہوں اس ایشو کو کہ ان کو کم از کم ہم جو بھی ان کی مدد ہو امداد ہو وہ کر سکیں یا ان کو کوئی جاب دے سکیں. اور اپنا ایک بات بتاؤں آپ کو کہ جو میں نے اعلان کیا تھا کہ SHO ذمہ دار ہوں گے اس ایریا کے, وہ میں اس SHO کو جہاں یہ واقعہ ہو رہا ہے SHO کو فوراً ہم سسپینڈ کر رہے ہیں, ان کا پورا ٹریک ریکارڈ منگوا لیں گے. تو انشاءاللہ جو بھی بات کریں گے انشاءاللہ اس کو پورا کرنا ہے. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اس چیز کی ضمانت دیتی ہے کہ کراچی میں ہم امن و امان بحال. اللہ کرے یہ جلد چیز ہو سکے. ضیاء صاحب, پچھلے دنوں ایک بہت اہم بیان آیا ایک بہت اہم پوزیشن ہولڈر کی جانب سے, DIG CIA, ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ ابھی الیکشنز ہوئے ہیں, ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئی ہیں, تو شفلنگ ہوئی ہے بہت ساری, اس وجہ سے ہم اس کو ٹیک اپ نہیں کر پا رہے, اس وجہ سے ہم امن و امان کی صورتحال تھوڑی اوپر نیچے ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بات مناسب تھی شہر کراچی میں کہ اگر الیکشنز ہوئے ہیں جو کہ پولیس کا کام ہے اس میں بھی امن و امان ہی برقرار رکھنا, تو اگر DIG CIA یہ خیال رکھتے ہیں تو آپ اگری کرتے ہیں اس چیز سے؟ جی نہیں, میں قطعی اس سے متفق نہیں ہوں. اور یہ ذمہ داری ہے جو بھی ہماری فورسز ہیں, یقیناً اس میں آپ کے توسط سے DG رینجرز کو بھی کہوں گا کہ وہ اپنے جوانوں کو بھی, انہوں نے بھی میٹنگ کی ہے شاید آج, اور ہماری پولیس آفیسر بھی ان کی میٹنگ میں گئے, تو ایک جوائنٹ کوآرڈینیشن ٹیم کے طور پر یہ چلیں. اور یہ تو ایکسکیوز ہو نہیں سکتا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں آفیسر کا مزاج کچھ اور ہو اور جو کنفرم گورنمنٹ ہو یا جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہو اس کا مزاج اس کے آفیسرز کا اور ہو. یہ ہو نہیں سکتا ہے. پروفیشنل یہ لوگ ہوتے ہیں اور ان کو اپنی پروفیشنل کمٹمنٹ کو ضرور دکھانا پڑے گا. ضیاء صاحب, ایک چیز اور کہ اب آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے کچھ دن بعد, اور ظاہر ایسے میں شاپنگ بھی عروج پر ہو جاتی ہیں, مساجد میں عبادت کا بھی خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے, اور سحری تک لوگ سڑکوں پر باہر ہوتے ہیں. ایسے میں زیادہ سیکیورٹی انہیں فراہم کرنی ہوگی کیونکہ ڈاکو جو ہیں وہ بے لگام ہیں, بے رحم ہیں, وہ تو جہاں دیکھ رہے ہیں لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, موبائل بھی چھین لیتے ہیں, جان بھی دے لیتے ہیں ان کی. تو اب مزید سیکیورٹی کے لیے کیا کیا جائے گا اس آخری عشرے کے لیے؟ میں آپ کو ایک تو بات بتا دوں کہ میں خود بھی اور IG کو بھی میں نے کہا ہے, اور ایڈیشنل IG خود انشاءاللہ کراچی وزٹ پر ہوں گے ان آخری عشرے میں, اور ہم آپ کو روڈوں پر نظر آئیں گے انشاءاللہ. اور عوام کی مال و جان کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم ان سے بری ذمہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ضیاء الانجار صاحب, ہمارے ساتھ آپ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک اور بڑا اہم مسئلہ ہے اور وہ یہ کہ کراچی میں ہمیشہ سے اس طرح کی چیزیں ہوا کرتی تھی, لیکن کچھ چیزیں نا کراچی کی انبلٹ تھی جن میں محلہ کمیٹیاں بہت زیادہ فعال ہوا کرتی تھیں,
जो नौजवान थे वही नुक्कड़ों पे बैठा करते थे, बैरियर लगा दिए जाते थे। हिम्मत नहीं होती थी किसी की इस तरीके से ये काम कर जाए। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि जब से वो कल्चर खत्म हुआ है तब से कोई भी आता है, ऑल दो के गार्ड कल्चर अब कराची में बहुत हो गया है, हर गली में है। लेकिन हमने देखा पिछले दिनों भी कि गार्ड को भी यरगमाल बना लेते हैं और उसका भी असलिया छीन लेते हैं, और वो बेचारा बैरियर के होते हुए भी उस इलाके में डकैती हो जाती है दिन दहाड़े। तो इसका कोई हल निकालना होगा। अगर आला हुकाम ये कहते हैं जी हम सड़कों पे नजर आएंगे, आप सड़कों पे ना भी नजर आए, लेकिन आपने ऐसी पॉलिसी इन प्लेस लानी है जिसकी वजह से ये जराइम रुक जाएं। एब्सोल्युटली। अभी एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद हाजिर होंगे तो मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक पे जाने से कबल हम बात कर रहे थे कि कराची शहर में अमन व अमान की सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि सड़कों पे, चौराहों पे, इवन के अपने घर की दहलीज पे लोग महफूज नहीं है। क्या औरत, क्या जवान बच्चे और क्या छोटे बच्चे जो है वो क्रॉस फायर में मर जाते हैं। जवान बच्चों को कभी मज़ाहमत और कभी मज़ाहमत ना करने पे भी मार दिया जाता है। तो कराची की सूरत हाल जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और ये स्ट्रीट क्राइम्स की वारदातें बढ़ रही हैं, लूट मार की वारदातें बढ़ रही हैं। अब इसी हवाले से हम मज़ीद ज़रा हमारे कहते हैं ना ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं उस पर जानने की हम कोशिश करेंगे। हमारे नुमाइंदे सलमान लोधी हमारे साथ हैं कि वो बताएं कि भाई आखिर जो पुलिस दावे कर रही है, जो हमारे साथ वज़ीर दाखिला सिंध मौजूद थे, वो कह रहे थे कि जी हम पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं और जो इलाके के SHO हैं उनको हमने जी मुअत्तल भी कर दिया है। सलमान बताइएगा, ये वारदातें रमज़ान में अमूमन हम देखते हैं क्योंकि लोग ख़रीदारी करने भी निकलते हैं और अब तो आखिरी अशरा भी शुरू हो रहा है। ये भी वजूहात होती हैं अक्सर और बेशतर कि जो डाकू हैं वो निशाने लगाए बैठे होते हैं, ताक के बैठे होते हैं कि कहाँ पर उन्होंने क्या टारगेट सेट किए हैं। जहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा होता है वहाँ पर भी लूटमार बहुत होती है। जो दावा पुलिस और इंतज़ामिया का है कि जी हम मौजूद हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, आपको वो इंतज़ामिया, वो पुलिस नज़र आती है शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए? देखिए, कराची की अगर ग्राउंड रियलिटी बताएं तो पुलिस के तमाम दावे और इक़दामात एक तरफ, लेकिन डकैत एक स्टेप आगे नज़र आते हैं। अभी रमज़ान का महीने चल रहा है, पुलिस ने तमाम नफरी शाम के औकात में लगा रखी है मार्केटों एतराफ़ में। लेकिन अब कराची में एक नई वारदातों का सिलसिला रिपोर्ट हुआ है। सहरी के बाद अगर शहरी दफातर के लिए निकलते हैं तो शहरी इस बात से बेखौफ होते हैं कि स्कूल छोड़ते हुए शायद कोई डकैत आए। लेकिन हमने कई वाक़यात अभी हालिया दिनों में देखे, सहरी के बाद वारदातें हुई जिनमें कुछ शहरियों ने तो डकैतों को पकड़ कर भी पुलिस के हवाले किया। कल की मिसाल देता हूँ, कराची में कल 8 से 9 डकैत पकड़े गए। इसमें से 2 डकैत ऐसे थे जो शहरियों ने पकड़ के दिए। और अगर कराची का एवरेज बेसिस से बात की जाए, 250 से 3 वारदातें हो रही हैं, 300 के करीब वारदातें, और पुलिस 8 से 10 मुलज़िमान को पकड़ने में कामयाब हो रही है। तो ये कारकर्दगी आप अंदाज़ा कर सकते हैं। एक तरफ 300 वारदातें और 10 मुलज़िमान गिरफ्तार होने, उसमें से भी शहरी मुलज़िमान को पकड़ के भी हवाले कर रहे हैं। दूसरी एक सबसे अहम बात है, हमने ये देखा कि ऑनलाइन राइडर डकैतों के निशाने पर हैं। इनका काम होता है मोबाइल फ़ोन हाथ में रखकर बैठना, और जैसे ही कोई डिलीवरी के लिए इनके पास ऑर्डर आते हैं फ़ौरन बुक करते हैं। कई शहरी हमने देखे रात के औकात में गलियों में, रेस्टोरेंट्स के बाहर बैठे हुए होते हैं। ये आसान हदफ होते हैं, और इनके पास जो मोबाइल फ़ोन होता है, एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन होता है, ये डकैत छीनने के लिए उनको मार कर भी जा रहे हैं। तशवीशनाक बात यह है कि 50 के करीब शहरियों को कत्ल किया जा चुका है रवा साल के दौरान, और इसमें 40 के करीब केसेस हैं जिसके मुलज़िमान आज भी आज़ाद हैं। तो पुलिस अब तक सिर्फ इजलास, यानी कि ये रवा साल से मुराद सिर्फ 3 महीने है ना सलमान? अभी तो सिर्फ 3 महीने गुजरे हैं इस साल को। देखिए, रवा साल के 3 महीनों के दौरान अगर मैं फिगर दूं, 22,000 से ज़ायद वारदातें हुई हैं, 15,000 से ज़ायद मोटरसाइकिलें छीनी गई हैं। सबसे अहम बात यह है कि वज़ीर दाखिला ये कहते हैं कि कबाड़ियों पे नज़र रखेंगे। कराची से अगर 10 से 15,000 मोटरसाइकिलें चोरी हो रही हैं तो तमाम तो कबाड़ियों के पास नहीं जा रही। अगर 5 से 8,000 मोबाइल फ़ोन छीने जा रहे हैं तो वो तमाम मोबाइल फ़ोन मोबाइल मार्केटों में फ़रोख्त नहीं किए जा रहे, बल्कि जहाँ से दूसरी जगह या तो स्पेयर पार्ट्स की सूरत में फ़रोख्त हो रहे हैं, दूसरी जगह मुंतकिल किए जा रहे हैं। तो अब तक जो पुलिस की तमाम प्लानिंग है, वो प्लानिंग को डकैत ये नज़र आ रहा है कि मारते जा रहे हैं, और 22,000 के करीब वारदातें हो चुकी हैं। अगर ये कहाँ जा रहे हैं, अभी तक पुलिस को इस ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो पुलिस बिल्कुल बेबस है। शहरी मर रहे हैं, 150 से ज्यादा शहरी जख्मी हो चुके हैं। 22,000 आपने बताई हैं 3 महीने में, इसको अगर ज़रब दे दें तो 250 वारदातें रोजाना यौमिया कराची में हो रही हैं। लेकिन देखें, मुलाकातें भी हो रही हैं, बैठकें भी हो रही हैं, बातचीत भी हो रही है। तो इन मुलाकातों का, बैठक का, इन बातचीत का कोई असर आपने देखा? कोई तब्दीली आई है सड़कों पे कराची की?
देखें पुलिस बैठक कर रही है, इजलास हो रहे हैं, सबसे अहम बात यह है लोगों के साथ इतनी ज़्यादा वारदातें हो रही है, सीसीटीवी फुटेज वायरल हो रही हैं, पुलिस जो इकदाम कर रही है, डकैत हमें नज़र आ रहा है कि 2 स्टेप्स आगे जा रहे हैं। देखें सुबह के औकात में जो अगर वारदात होती है तो 7 से 8 बजे की जो टाइमिंग है पुलिस की यहाँ पे टाइमिंग ड्यूटी टाइमिंग चेंज हो रही थी, शाहराहों पर किसी भी जगह पे स्नाइप चेकिंग नज़र नहीं आ रही होती और इस दौरान स्कूल जाने वाले दफातर जाने वाले शहरियों को लूटा जा रहा है। पुलिस ने जो हिकमत अमली रमज़ान की अपना रखी है, मार्केटों में इन्होंने कायम कर दिए हैं, वहाँ पे स्नाइप चेकिंग की जा रही है, लेकिन डकैती की वारदात अब इधर नहीं रिहायशी इलाकों में हो रही है। शार फैसल की रात की बात करते हैं, जो शार फैसल का मुकाम है वहाँ दफातर नहीं है, शॉपिंग सेंटर्स नहीं है, लेकिन अब ऐसे इलाकों को टारगेट किया जा रहा है जहाँ पे नफरी। आपने बड़ी एक अहम बात बताई है कि अब जो डकैत है वो एक स्टेप आगे हैं, वो आम शाहराहों पर ये डकैती लूटमार नहीं कर रहा है, वो लोगों की दहलीज पर जहाँ पे रिहायशी इलाका है वहां पर लूटमार कर रहे हैं। थैंक यू सो मच सलमान हमारे साथ थे और सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। और जहां पर हम कराची के क्राइम्स की स्ट्रीट क्राइम्स की बात कर रहे हैं तो अफसोस की बात है कि मामला अब इतना बढ़ गया है कि दर्सगाहें भी महफूज नहीं है, वहां पर भी लुटेरे जी पहुंच गए हैं। और कराची यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रही हूँ जहां पर बहुत सारे सिक्योरिटी चेक्स हैं जिनसे गुजर के जाना पड़ता है। अनटिल अनलेस आपके पास कार्ड होगा यूनिवर्सिटी का तो ही आपको अलाउ होगा अंदर दाखिला, लेकिन गैर मुताल्लिका शख्स वहां नहीं पहुंच सकते। इसके बावजूद जामे कराची में हम देख रहे हैं वारदातों में इजाफा हो रहा है और इस दौरान रमजानों के ही कुछ दिनों के दौरान हमने देखा तलबा की 4 बाइक्स चोरी हुई हैं। अब ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वहाँ का मस्कन गेट हो या फिर शेख ज़ैद गेट हो या फिर पीछे मद्रास चौक वाला गेट हो, सारे गेट्स पे 24 घंटे मुस्तैद गार्ड्स भी होते हैं और 24 घंटे तो वो गेट्स खुले भी नहीं होते, वो तो सिर्फ जो यूनिवर्सिटी टाइमिंग्स होती हैं उस पे वो गेट्स खुले होते हैं। लेकिन उसके बावजूद यूनिवर्सिटी के अंदर से अगर इस तरह की चीज़ें हो रही हैं तो ये समझ से बाहर है। फ़ोन छीनने की भी वारदातें बढ़ गई यूनिवर्सिटी के बिल्कुल बाहर से, क्योंकि वहाँ भी अंधेरा काफ़ी होता है। तो भाई तालिब इल्म जो है वो तो काफ़ी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, लेकिन अब इस सारी सूरत हाल में एक नया सोल्यूशन भी आया है। वो बहुत अच्छा सोल्यूशन है। और वो सोल्यूशन ये है, अच्छा सोल्यूशन, वो बहुत अच्छा सोल्यूशन है। मेरे ख्याल से गवर्नर सिंध ने जो है वो मुतासिर हुए हैं, वो जो बलूचिस्तान में होता है ना कि आप असलहा फेंके पहाड़ों से नीचे उतर रहे हैं, फरारियों को कहते हैं, तो वो कच्चे के डाकुओं को भी शायद वो फरारी समझ रहे हैं। गवर्नर सिंध ने कहा है कि जी डाकू असलहा फेंकें, IT कोर्सेज में दाखिला लें, अपने बच्चों को भी दाखिला दिलवाएं। अच्छा ये ऑफर उन्होंने दी है गवर्नर साहब ने, जरा देख लेते हैं हम। अच्छा मुझे एक चीज समझाएं, अगर फैसल आप समझा सकें तो आप समझाएं। जी जी। फर्ज करें इनको IT के कोर्स करा दिए जाएं तो ये तो पुलिस से, पक्के की जो पुलिस है उससे भी एक स्टेप आगे हैं कच्चे के डाकू। पता चले ये दोबारा से वापस जाएं, अब तो ये डाकू भी हैं और ये IT माहिर भी हैं, तो फिर तो क्या होगा? तो फिर ये IT डाकू कहलाएंगे। मतलब कि ये क्या गारंटी है कि ये वापस दोबारा अपने उस प्रोफेशन की तरफ नहीं जाएंगे? ये कौन मेक श्योर करेगा? अब यही सूरत हाल है ना कि अब इन कच्चे के डाकू ने भी कितनी ज्यादा थरथल्ली मचाई हुई है, अगवा कर लेते हैं, मार देते हैं, लेकिन अगर ये हुकूमत की क्या ये पॉलिसी है कि वो डाकुओं से अब दरखास्त करेंगे, डाकुओं से दरखास्त की जाएगी कि असला फेंक दें? मेरे ख्याल से तो इनसे तो आनी हाथों से निमटना चाहिए। जिस तरीके की कार्रवाई करते आए हैं किसी रहम रियायत के मुस्तहिक नहीं है ये। चलिए जी यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। आपने कहीं नहीं जाना। वेलकम बैक वंस अगेन। और ज़रा हम बात करते हैं कि ख़ास तौर पे जब इलेक्शन हो रहे थे तमाम तरह चीज़ें ज़ेर बहस थी, तो एक बड़ा मुद्दा जो था वो मईशत की बागडोर संभालने का था, उसको ट्रैक पर लाने का था, उसके लिए टीम कैसी होगी, बड़ी इस पर बैठकें हुई और फाइनली हमारे सामने गवर्नमेंट की टीम मौजूद है। लेकिन एक बार फिर से खबरें आ रही हैं कि वज़ीर ख़जाना आउट और वज़ीर ख़ारजा इन हो गए हैं और सबको पता है कि वज़ीर ख़ारजा इस वक्त इसहाक़ डार हैं। तो मुश्तरका मफादात कौंसिल की जी इस हवाले से हम देख रहे हैं कि तश्कील 9 कर दी गई है और वज़ीर आज़म की जानिब से ही की गई है। पहली बार वज़ीर ख़जाना की जगह वज़ीर ख़ारजा को शामिल किया गया है और 8 रुकनी कौंसिल के चेयरमैन खुद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ होंगे, जबकि इसमें चारों सूबाओं के वज़राए आला होते हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार हैं, इसमें वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर सैफ़रान अमीर मकाम को भी बतौर रुकन शामिल किया गया है। नोटिफिकेशन भी आ गया है। मुश्तरका मफादात कौंसिल 21 मार्च 2024 से वजूद में आई और CCI में शामिल ना करने के सवाल पर वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, उनसे सवाल ये पूछा गया, उन्होंने ये कह दिया जी कि शख्सियात को छोड़ें, हमें काम करना है और अगर हमें अमल दरामद में दिक्कत आई तो फिर हम इस पर बात करेंगे। ज़रा सुन लेते हैं वज़ीर ख़जाना ने सारी सूरत हाल पर क्या कहा।
से कभी निकाल देते, कभी आपको चेयरमैनशिप से इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का हटा दिया जाता है, फिर शामिल किया जाता है। इसको पर्सनैलिटीज़ को छोड़ दो, इस वक्त हमें काम करना है एजेंडा को कैसे आगे लेके जाना है इम्प्लीमेंटेशन में। अगर मुझे कहीं इम्प्लीमेंटेशन में दिक्कत हुई तो फिर इस पे बात करेंगे, अदरवाइज लेट्स लीव द पर्सनैलिटीज आउटसाइड द पिक्चर। आप कह रहे हैं ना जी, आप कभी अंदर हैं कभी बाहर हैं, एक्शंस हैव टू स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। पर्सनैलिटीज़ पे ना जाएं, कमेटीज़ पे ना जाएं, आप ये देखें कि जो हुकूमत को काम करना चाहिए उन्होंने उस पर एक्शन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे हैं तो देन दिस विल ऑल गेट रिवर्स। हमारी पूरी इसमें कोशिश है कि इम्प्लीमेंटेशन एग्जीक्यूशन। तो अब मुजम्मिल असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम ज़रा इस पे इनसे बात कर लेते हैं। मुजम्मिल साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमसे गुफ्तगू कर रहे हैं। तो क्या आपने पहले कभी देखा है कि इस तरीके से वज़ीर ख़जाना को इतनी अहम जगह से हटा दिया जाए और उनकी जगह वज़ीर ख़ारजा आ जाए? इसके पीछे क्या मुहर्रिकात नज़र आते हैं आपको? देखें जी, सबसे पहली बात तो ये कि वज़ीर ख़जाना का मसला नहीं है, मसला वज़ीर ख़ारजा साहब का है। अच्छा। और वो जो हैं उनको ना, वो पहले भी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर अपने आप को समझते थे जब वो वज़ीर ख़जाना लगे रहे। और वो जब पहले वज़ीर ख़जाना भी होते थे ना, तो वो हर कमेटी के मेंबर हो जाते थे। उनसे ऊपर नवाज शरीफ होते थे, तो नवाज शरीफ साहब तो इतना मतलब काबीना शाबीना वगैरह नहीं करते थे। तो इसहाक डार साहब को एक आदत थी कि वो हर काम के अंदर घुस जाते थे, चाहे वो पॉलिटिकल नेगोशिएशंस हो, चाहे 18वीं तरमीम का कोई हो। तो वही चीज़ जब वो पीडीएम में मिफ्ता इस्माइल को निकाल के उन्होंने हर काम पकड़ लिया था, और वो वज़ीर आज़म को भी खाते में नहीं लाते थे, तो जिसकी वजह से पाकिस्तान के बदतरीन जो है 16-18 माह गुजरे और अभी तक हम उस अजाब से गुजर रहे हैं। तो अभी जब ये हुकूमत बनी तो एक शर्त थी कि इसहाक डार साहब को जो है अमूर हुकूमत में ना लाया जाए, लेकिन वो आखिर में सबसे पहले उन्होंने अपने आप को काबीना में लेकर आए वज़ारत ख़ारजा की पोजीशन में। हालांकि उनका कोई तजर्बा नहीं है ऐसा सफारतकारी का या कुछ ऐसी चीज़ों का। चले वो लेकर आ गए, फिर उन्होंने क्या किया, वहां से अपना बैकडोर रास्ता बनाना शुरू किया। तो ये लैक ऑफ ट्रस्ट है, क्या है मुजम्मिल, ये बताइएगा? क्योंकि जब 16 माह की गवर्नमेंट थी तब हमने ये देखा कि मिफ्ता इस्माइल साहब वज़ीर ख़जाना थे, जो सारी एक लॉबी थी इसहाक डार साहब की, वो बड़ी सरगर्म थी, बड़ी तनकीद होती थी उनके फैसलों पर। वो चेंज होते हैं, फिर इसहाक डार आ जाते हैं। इस बार जी कहा जी इसहाक डार ना आए, खुद बिलावल साहब हमने देखा हाथ जोड़ के कह रहे थे जी कि उन्हें नहीं बनना चाहिए वज़ीर ख़जाना। लेकिन आप ज़रा हमें ये समझाएं कि जो CCI है, इससे वज़ीर ख़ारजा का ताल्लुक क्या है और वज़ीर ख़जाना इसमें क्यों नहीं हो सकते? मैं यही जानने की कोशिश कर रहा हूँ, और मैंने खुद ट्वीट भी ये की कि मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि वज़ीर ख़ारजा जो है CCI में इसका क्या काम। CCI तो जो है ये चारों सूबों के जो वज़ीर आला को वज़ीर आज़म से कनेक्ट करती है, और तमाम सूबों में जो हारमोनी लानी होती है, जो एक दूसरे के मसाइल होते हैं, चाहे वो माली मसाइल हों, चाहे वो और दूसरे मसाइल हों, उस पर तबादला ख्याल होता है, और सिक्योरिटी वगैरह के मसाइल भी वहाँ पे लाए जाते हैं खातिर। लेकिन ये उसमें से वज़ीर ख़जाना को, जैसे मैं KP हुकूमत का इस वक्त एडवाइजर हूँ, CCI में मेरे 4 से 5 माली मामला जा रहे हैं कि हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा के जो प्रॉफिट है, जो बिजली बनती है, वो हमने उनसे लेना है। फाटा के जो हमारे मामलात हैं वो हमने उनसे बात करनी है। तो CCI के लेवल पे ये चीजें जाती है, वहां पे कोई हमने फॉरेन मिनिस्टर के लेवल की तो कोई बात ही नहीं करनी। ये सिक्योरिटी के मामलात जब होते हैं तो वहां पे इसहाक डार का आना और जो औरंगजेब को निकालने का मतलब ये है कि वही नवाज शरीफ की जो है किचन कैबिनेट, अपनी मनमानी और सारा कुछ अपने हाथ में कंट्रोल रखना, और एक सिग्नल देना। एक शरीफ आदमी को अभी मैं सुन रहा था, औरंगजेब साहब बोल रहे थे कि आप शख्सियात पे ना जाएं, डिलीवरी पे जाएं, इम्प्लीमेंटेशन पे जाएं, वो नहीं होगा तो हम देख लेंगे। तो वो एक इंसल्ट करना, किसी को ओहदे पे लाकर और उसको नीचा दिखाना, एक इनकी पुरानी आदत है और वही उस पे कर रहे हैं। तो ये मैं मुजम्मिल साहब आपसे यही सवाल करना चाह रहा था, जो आपने खुद भी बोल दिया कि औरंगजेब साहब कह रहे हैं कि जी आप ये ना देखें कि कौन है, ये देखें क्या काम हो रहा है, तो फिर पोर्टफोलियोज देने का फायदा नहीं है ना। फिर तो खारजा वाला जो है वो दाखिला का भी काम कर ले, दाखिला वाला जो है वो मईशत का काम कर ले, तो इसका मतलब तो यही है ना। फिर मैं यही कह रहा हूँ ना कि आप देखें पंजाब हुकूमत मरियम नवाज की, मैं भी आपसे पूछता हूँ कि पंजाब हुकूमत के आप वजीर खजाना का नाम बता दें। तो ये इनका सारा का सारा कंट्रोल ये खुद रखते हैं मेन वजारतों में, ताकि किसी को अंदर घुसने न दें, कंट्रोल हो, पावर्स इनके पास हो और ये फैसला साजी करते रहें। अभी जो है ये हुकूमत जो है कहने को तो मखलूत हुकूमत बनी थी, इनसे वजारतें ले ली गई
اب یہ انڈائریکٹ طریقے سے سارے ان وزیروں کو توتلیس کر رہے ہیں کہ ان کمیٹیوں سے نام نکال کے. تو یہ ٹیم بلڈنگ نہیں کر رہے, یہ ٹیم ڈسٹریکشنز کر رہے ہیں. اگر یہی کرنا تھا تو کیوں آپ اس طرح لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. اور تمام اب ای سی سی میں آپ سوچیں کہ ای سی سی وزیر خزانہ اس کو ہیڈ کرتا تھا. وزیر اعظم صاحب نے جو ہے ای سی سی میں بھی فارن منسٹر کو ڈال دیا تھا اور خود کمیٹی کو ہیڈ کر لیا تھا. اب وزیر اعظم صاحب نے یہ کمیٹی بھی لے لی, سی سی آئی کو بھی ہیڈ کر رہے ہیں اور کمیٹیوں میں بھی گھس رہے ہیں. تو یہ ایک جب خبریں آئیں تو کریکشن کر دی تھی وزیر اعظم نے, یہاں پہ تو خود ہی نوٹیفیکیشن آ رہا ہے یہاں سے. تو جی مطلب وہ کریکشن اتنے مطلب آپ یوں دیکھیں کہ کتنی مطلب امبیرسمنٹ کی بات ہے کہ جب ان پہ پریشر آتے ہیں تو یہ ریورس ہو جاتے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو کہ کیا مجبوری ہے. یا تو پھر اسحاق ڈار کو وزیر اعظم بنا دیں, شہباز شریف صاحب باہر ہو جائیں اگر ان کو ہر چیز میں لانا ہے اور کنٹرول دینے. وہ ہمیشہ ڈپٹی وزیر اعظم تو اپنے آپ کو کہتے رہے, ہم ان کو ایک دفعہ ان کے شوق پورا کرا دیں, وزیر اعظم بھی بنا دیں. ہمارا کیا ہے, ہم پاکستانی 25 کروڑ تو مطلب اسحاق ڈار کے لیے پیدا ہوئے ہیں نا, کہ وہ بس ان کی فرمائشیں اور خواہشات پوری ہوتی رہیں. تو یہ ایک بڑا ڈسٹربنگ ڈیسیشن ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وضاحت ان کو دینی چاہیے. اگر وضاحت میں دلیل ہوگی تو ہم اپریشیٹ کریں گے, لیکن اس طرح ہر چیز میں اپنے گھر والوں کے نام ڈال دینا, خاندان کے نام ڈال دینا اور چیزیں چلانا, یہ قابل قبول مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی وضاحت دینی ضروری ہے کہ ایسا کیوں کیا گیا ہے, مقاصد کیا تھے. تھینک یو سو مچ مزمل اسلم اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے. کے پی کے مشیر خزانہ ہمارے ساتھ تھے. اور وزیر اعظم شہباز شریف نے جی آج بڑی اہم ملاقات کی ہے اور انہوں نے خطاب بھی کیا ہے. ان کا زور کافی دنوں سے ہمیں لگ رہا ہے کہ جو اسمگلنگ ہے یا جو تھیفٹ ہے اس پہ ہے, تو آج بھی انہوں نے وہی بات کی ہے. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ چینی فروخت کر کے پیسہ کما سکتے تھے, لیکن افغانستان اسمگل ہوا اور اس سے ہمیں پھر نقصان ہوا. انسداد اسمگلنگ کے حوالے سے یہ اجلاس تھا اور اس میں ان کا کہنا تھا کہ 76 سال میں غیر قانونی تجارت اور اسمگلنگ نے پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے, جبکہ سالانہ 500 ارب کی بجلی چوری کی جا رہی ہے. دیکھ لیتے ہیں کیا کہا. اس وقت ملک کے اندر افراتفری, تقسیم در تقسیم, اس کا خاتمہ اور پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی طرف تیزی سے لے کر چلے. پاکستان کو بے پناہ نقصان جس نے پہنچایا وہ انلیگل ٹریڈ, سمگلنگ. 2022-23 میں چینی افغانستان سمگل ہو گئی. بجلی کی جو چوری ہے سال کا 400-500 ارب روپے کے چوری میں چلا جاتا ہے. پیٹرولیم کے چوری ہوتی ہے, گیس کی کھربوں روپے کے جو محصولات جو آنے چاہیے وہ نہیں آتے. 58 ارب روپے چوری جو ہے وہ ریکور کی گئی اس انٹرم پیریڈ. چیف آرمی اسٹاف آپ کا بہت شکریہ, آپ نے پوری کمٹمنٹ کے ساتھ اپنی ٹیم کے ساتھ یہ آپ نے ایک ایفرٹ. اس ملاقات میں, اس اجلاس میں ایک بہت اہم بات بھی کی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہ جس پہ کافی عرصے سے کوئی بات نہیں ہوئی تھی یہ. اور پھر جب ہم نے دیکھا کہ جب گزشتہ روز ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم شہباز شریف اور چیف جسٹس قاضی فہد عیسیٰ کی, تو اس میں جو سب سے ایک اہم مسئلہ اٹھایا گیا تھا وہ یہ کہ جو ٹیکس کے معاملات ہیں جو عدالتوں میں ہیں, ٹریبیونل میں اور اپیلیٹ کورٹس میں, وہ کم مالیت کے نہیں ہیں. 27 کھرب کے مقدمات ہیں کہ جن پہ سٹے ہے. تو اگر تو ان کو فاسٹ ٹریک کیا جائے تو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. 27 کھرب از ناٹ اے اسمال اماؤنٹ. کہ اس سے کچھ بہتر نتائج نکلیں. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا. السلام علیکم, ویلکم بیک ونس اگین. 5 بج گئے ہیں, 4 سے 6 آپ کا ہمارا ساتھ رہتا ہے اور یہ گھنٹہ بڑی تیزی سے گزر جاتا ہے. لیکن جب آپ کو روزہ لگ رہا ہو تو ایک ایک لمحہ بڑا کٹھن گزرتا محسوس ہوتا ہے. کیوں ہے سر, آپ بڑے خاموش ہیں؟ نہیں ایسے تو کوئی بات نہیں, میں تو اتنا فریش ہوں. لیکن اب آگے بڑھتے ہیں شو میں اور اب ہم جو باتیں کر رہے ہیں میں, ہاں بالکل بالکل, اب کچھ کیونکہ مانی خیز چیزیں چل بھی تو رہی ہیں نا. اب نام دے دیں, نام کیوں نہیں دے رہے, جان چھڑائیں, وہ بیچارے دوڑ دوڑ کے ہلکان ہو رہے ہیں, تو کون کس کا نام آئے گا, کس کی بات کر رہے ہیں جی. ہم بتا دیتے ہیں نا, کاکول اکیڈمی جو ہے اس میں جو لوگ دوڑ رہے ہیں اس کو ہم دکھا بھی دیتے ہیں. نہ صرف دوڑا دوڑی ہو رہی ہے بلکہ اچھے خاصے گیم سینس بھی ہو رہی ہیں, رات میں بھی دوڑا رہے ہیں. کیا فٹنس ہوگی زبردست. آئی ہرڈ ایک سیشن افطار سے پہلے ہوتا ہے اور افطار کے بعد والا سیشن بڑا ہی, اس میں تو بڑی نیند آتی ہے, لیکن بڑا مزے کا سیشن ہوتا ہے. اس میں رننگ بھی ہوتی ہے, رننگ کے ساتھ گیمز بھی ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا بھی ایسے فوٹیج بھی آئی جس میں شاہین شاہ افریدی, نسیم شاہ اور جو محمد حارث ہیں وہ بیڈمنٹن کھیل رہے تھے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں فزیکل ٹریننگ پہ بھی یہ جو ہے بھرپور توجہ دی جا رہی ہے. لیکن اب سچویشن یہ ہے کہ یہ جو پاکستان کرکٹ میں جو ہے بہت اونچ نیچ چل رہی ہے. کون ہوگا کپتان,
اور کاکول اکیڈمی سے کیا کیا نتائج سامنے آ رہے ہیں، اب اس سب پہ ذرا بات کر لیتے ہیں۔ نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ شاید کپتانی کے حوالے سے تو آپ سے بات کرتے ہیں، پہلے ذرا کاکول اکیڈمی کی بات کر لی جائے، ٹریننگ کی بات کر لی جائے۔ کیسی چل رہی ہے ٹریننگ لڑکوں کی؟ زبردست ٹریننگ چل رہی ہے۔ ایک میری پلیئر سے بات ہوئی، انہوں نے کہا اتنے تھک جاتے ہیں کہ شام 8 بجے سے نیند آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ٹریننگ اچھی ہے، ظاہر ہے اس کا فائدہ بھی ہوگا، جیسے ہم پہلے بھی پروگراموں میں بتاتے رہے کہ 2007 کے ورلڈ کپ سے پہلے ہوا، 2016 کے انگلینڈ ٹور سے پہلے ہوا، تو پلیئروں میں فٹنس آئی، اور آرمی کا اپنا ایک ڈسپلن ہوتا ہے، ان کی اپنی ایک ٹریننگ کا انداز ہوتا ہے، وہ زبردست ہے۔ جو پکچرز آئی ان میں میجر آصف صاحب نظر آ رہے ہیں جو ٹریننگ کرا رہے ہیں، وہ خود اتنے اسمارٹ، اتنے ہینڈسم لگ رہے ہیں، بالکل لتھ جسے انگلش میں کہتے ہیں نا، اسٹریٹ، بالکل لمبی لمبی ٹانگیں، ماشاءاللہ مضبوط جسم کے مالک، اور بالکل اتنے اسمارٹ ہیں کہ وہ لگ رہا ہے کہ واقعی وہ ٹریننگ کرا سکتے ہیں، اور ان کو ٹریننگ کراتا دیکھ کر لڑکوں کو ایک کشش بھی آتی ہوگی یار ان جیسا بننا ہے، بالکل موٹیویشن۔ اچھا، کچھ نام سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا ہے شاہد صاحب، پہلے سے پہلے نام آنا شروع ہو جاتے ہیں، کیپٹن کے بھی نام آنا شروع ہو جاتے ہیں، اب ٹریننگ میں بھی ایسے نام آ رہے ہیں کہ جی یہ تو کر نہیں سکے، فلاں تو ناکام ہو گیا۔ میں نام مینشن نہیں کرنا چاہ رہی بیکاز وہ اب فیک ہیں، کیا میں نے پوچھا کوئی صداقت ہے ان میں کہ میں نے پوچھا، انہوں نے کہا نہیں ایسا تو نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، سب پلیئر پہلے بھی ٹریننگ کرتے رہے، ٹریننگ ان لوگوں کی پہلے بھی ہوتی ہے، یو ٹیسٹ ہوتا ہے جو انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے فٹنس کے اسٹینڈرڈ کے لیے، وہ بھی ہوتا ہے، تو ایک دو پلیئر تھوڑے سے فٹنس میں پیچھے ضرور ہوتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ فیل ہو جاتے ہیں کسی ٹیسٹ میں۔ رمضان کا بھی تو مہینہ ہے نا، اور پھر رمضان کا بھی مہینہ، ظاہر ہے بہت سے پلیئر روزے پہ رکھے ایسی خبریں بھی ہیں کہ کچھ لڑکوں نے اسکپ بھی کیا ہے۔ نہیں، اسکپ اگر تو کوئی بیماری ہوگی، کسی کو بخار آ گیا ہوگا یا کسی کو کوئی اور کریمپ آ گیا ہوگا تو کیا ہوگا، ورنہ ایسا سچ نہیں ہے۔ ڈسپلن بھی ظاہر ہے آرمی کی سب سے بڑی کریمپ بھی آ ہی جاتے ہیں، نہیں؟ آلرائٹ، تو اب ذرا یہ بتائیے، تو ہم نے کیمپ کی تو بات کر لی ہے، کیا چل رہا ہے کیپٹنسی کا؟ یہ بھائی the series is around the corner، تو کیا چہمگوئیاں چل رہی ہیں، کس کا نام سامنے آ رہا ہے؟ کافی کیاس ہو گیا جب پہلی میٹنگ کی تھی، بلکہ ابھی جو جس میٹنگ میں چیئرمین صاحب نے سلیکشن کمیٹی کا اعلان کیا تھا، اسی وقت اعلان کر دیتے، پوچھ کے آدھے گھنٹے میں سارے سلیکٹر سے کہ جی آپ کس کو کپتان بنانا چاہتے ہیں، اس وقت کرنا اور پھر بابر اعظم کو دوبارہ لانا۔ ایک بات تو بالکل طے ہے کہ بابر اعظم اس وقت ٹیم کے پسندیدہ کپتان نہیں ہے۔ اب اگر بابر اعظم کو بنایا گیا تو یقیناً اس میں گروپنگ بھی ہوگی، تھوڑے بہت پرابلمز ہوں گے، اللہ کرے کہ نہ ہو، اس لیے کہ ورلڈ کپ صرف 2-2.5 مہینے دور ہے اور پاکستان کو اس ورلڈ کپ میں اچھا کرنا ہے۔ جو بابر کو ہٹانے کا تھا یا بابر کے اوپر یہ پریشر آنے کا کہ جی آپ کیپٹنسی چھوڑ دیں، وہ مقصد بھی اچیو نہیں ہوا ہے ابھی تک۔ اس وقت جب ہٹایا تھا وہ بالکل غلط تھا، نہ تو چیئرمین جو مینجمنٹ کمیٹی کے تھے ذکا اشرف، ان کا رائٹ تھا کہ ہٹاتے، لیکن انہوں نے اس طرح سے اس انداز سے ڈیل کیا کہ آپ ٹیسٹ کی کپتانی کرتے رہیں، ون ڈے کی اور وائٹ بال کی کپتانی نہ کریں، جبکہ ٹیسٹ میں تو بابر اعظم کا جو ریکارڈ تھا وہ زیادہ خراب تھا، وائٹ بال میں تو پھر بھی بہتر تھا، اور پھر ایسی سچویشن پیدا کر دی گئی کہ بابر اعظم نے خود اسٹیپ ڈاؤن کیا، اس لیے کہ جب چیئرمین کے پاس بابر کی طرف سے گرین سگنل ہے، اب تو یقیناً ہوگا جب تینوں سلیکٹرز نے جو سلیکشن کمیٹی کے ممبر ہیں، کل 4 موجود تھے، ظاہر کپتان ابھی طے نہیں ہے، ہیڈ کوچ ابھی طے نہیں ہے، اور ایک اسد شفیق کراچی میں تھے اس لیے انہوں نے اٹینڈ نہیں کی، یقیناً ان سے ٹیلی فون پہ پوچھا گیا ہوگا، تو اوور آل رائے یہی ہے کہ بابر اعظم کو ری انسٹیٹ کیا جائے۔ اب جو مرضی، شاہد بھائی آپ کی اتنی کین آئی ہے، آپ کا ذاتی تجزیہ کیا ہے کہ بابر نے جیسے ابھی کیپٹنسی چھوڑی ہے اور اس کے بعد فوراً بعد پی ایس ایل کا سیزن لگ گیا، تو کیا زبردست ان کی پی ایس ایل میں اوور آل پرفارمنس رہی ہے؟ تو پرسنلی ڈو یو تھنک کہ کیپٹنسی کا جو ایک جو کندھوں سے باہر ہٹا، بابر نے بہترین بیٹنگ کی ہے، کیا ان کو وہی کنٹینیو نہیں کرنا چاہیے؟ نہیں، بابر اعظم نے پی ایس ایل میں بھی کراچی کنگز کی طرف سے بھی رنز بنائے تھے جب وہ کپتان تھے، ایسا نہیں ہے، لیکن انٹرنیشنل کرکٹ میں یقیناً زیادہ پریشر ہوتا ہے، اور انٹرنیشنل کرکٹ میں جب وہ پچھلے ورلڈ کپ میں ڈیلیور نہیں کر پائے تھے تو ان کو کپتانی سے ہٹا دیا۔ اس وقت ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ آپ T20 کے کپتان رہیں گے لیکن ہم ون ڈے کا کوئی اور کپتان بنا دیں گے۔ الگ الگ چیزیں ہوتی رہیں۔ بابر اعظم نے بھی پچھلے 2-2.5 سال جتنے وہ کپتان رہے، انہوں نے کپتانی میں امپروومنٹ شو نہیں کی، ان کی بہت سی بیسک ویکنیسز تھیں کہ وہ ایک ٹیم کو پکڑتے تھے، اس کو پھر لیٹ آف کر دیتے تھے، وہ بڑا رن بنا لیتی تھی اور وہ جیت جاتی تھی۔ بولڈنس نہیں تھی ان کی کپتانی میں، ایگریشن کی کمی تھی۔ اس بار پی ایس ایل کی کپتانی میں ان کی آپ نے نظر آئی وہ چیزیں؟ کیا امپروو اتنی ہوئی ہے؟ نظر نہیں آئی، پشاور زلمی نے فلیشز ضرور دکھائے، اچھا کرتے کرتے ایک دم سے پیچھے ہوئے اور پھر
لیکن شاید یہ فیصلہ پی ایس ایل کو دیکھتے ہوا, شاہین کی کپتانی کو دیکھتے ہوا, شاہین نے تو ابھی انٹرنیشنلی ہمیں ان کی پرفارمنس دیکھنی نا. اس وقت ٹیم کو جیلن کرنے کی ضرورت ہے. آپ شاہین کو جس طرح لائے, اب شاہین جس طرح, لیکن وہ ٹیم کا تو پارٹ ہوں گے. بالکل ٹیم کا پارٹ ہوں گے, ان کو یقیناً دکھانا بھی ہوگا کہ میں کپتان ہوں یا نہ ہوں تب بھی میں پرفارم کروں گا. یکن ایک طرح سے آپ نے تھوڑی سی درار ڈال دی. اب ڈریسنگ روم میں 3-4 کپتان ہوں گے. اماد وسیم بھی کپتان رہ چکے ہیں, شاداب بھی کپتان رہ چکے ہیں, بابر ہو گئے کپتان, ایک کپتان شاہین شاہ افریدی ہو گئے, ایک کپتان رضوان ہو گئے. تو اتنے سارے کپتان اگر ٹیم میں ڈریسنگ روم میں ہوں گے تو یقیناً کہیں نہ کہیں پرابلم. لیکن شاہد بھائی ماضی میں ہم نے دیکھا پاکستان ٹیم میں ہی کہ کیپٹنز اتنے سارے جو تھے وہ کھیلا کرتے تھے اکٹھے, صرف یہاں نہیں برابر پڑوس میں انڈیا میں بھی. بلکہ میں نوجوت سدھو کا ایک انٹرویو سن رہا تھا, اس میں کہا کہ ہماری بیک واک کپل دیو اور اظہر الدین, دلیپ وینگسارکر, یہ سارے ایک ہی ٹیم میں جب ہوتے تھے تو ہمیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا. ہماری طرف یہ کیوں مسئلہ آ جاتا ہے؟ یہ اسٹرانگ کپتان چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ کو ڈیل کرنا ہے پریویس کپتانوں سے, فارمر کیپٹن سے, تو اسٹرانگ کیپٹن چاہیے جو کمیونیکیٹ بھی اچھا کرے, اپنے پلیئروں کو ساتھ لے کر چلے. اس کی ابھی تک بابر اعظم میں کمی ہے. یعنی آپ کی رائے, اگر میں آپ سے آپ کی رائے پوچھوں تو اس کا مطلب جو اس وقت سیٹ اپ ہے ٹیم کا, جو کیپٹن ہے ویسے ہی چلنا چاہیے تھا. لیکن اب اگر انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ بابر اعظم کو دینا ہے تو بابر اعظم کو سب کو بیک کرنا چاہیے, چاہے وہ پلیئر ہو, چاہے وہ میڈیا ہو, چاہے وہ فینس ہو. یعنی کہ خبریں بڑی اسٹرانگ ہیں. تھینک یو سو مچ شاہد صاحب, تھینک یو. تو جناب علی, پاکستان کرکٹ کی کیپٹنسی کا اونٹ جو ہے وہ اس وقت گھوم پھر رہا ہے. وہ کس کروٹ بیٹھے گا یہ ہمیں ابھی اندازہ نہیں. ہاں لیکن اس چیز کا ہمیں بالکل اندازہ ہے کہ جو ہمارے لڑکے اس وقت کاکول اکیڈمی میں بہترین پریکٹس کر رہے ہیں اس کا صلہ انہیں ملے گا. اور بہت سارے لڑکوں کی فٹنس جو ہے نا وہ بہت عرصے بعد جو ہے بہت زبردست ہونے جا رہی ہے. جب ایک نارمل جو کرکٹنگ رن ہوتی ہے وہ 5 جو ہے چکر ہوتے ہیں ایک میدان کے, لیکن وہاں تو صبح صبح جب آپ کو بھگاتے ہیں 10 میل, تو 10 میل بھاگنے کے بعد تو مصباح نے بھی یہ کہا تھا کہ پہلے تختہ ہوتا ہے, پھر دھڑن تختہ ہوتا ہے, اس کے بعد پھر عادت ہو جاتی ہے. چلیں تو یہ تو خیر اٹس کہتے ہیں فار دا گڈ. لیکن ہم جی اب بات یہ ہے کہ یہ اچھا ہی ہو رہا ہے اور اس میں ٹیم کا ہی فائدہ ہے, اور پھر جب ٹیم کا فائدہ ہوگا تو ہمارا فائدہ ہوگا. جو کرکٹ فینز ہیں انہیں اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی. اب جب ہم فائدے کی بات کر رہے ہیں, اور فیصل آپ کے انٹرسٹ کی بڑی خبر ہے کیونکہ آپ گھومنے پھرنے کا آپ کو کافی شوق ہے ملک کے چپے چپے سے, خاص طور پہ پشاور میں جی پہلی بار نائٹ ٹورزم انعقاد ہونے جا رہا ہے. یعنی رات میں بھی آپ خوبصورت جگہوں کو دیکھ سکتے ہیں, ایز اے ٹورسٹ آپ گھوم پھر سکتے ہیں. تو اب پشاور کے تاریخی مقامات کی جو سیر ہے, ساتھ ساتھ جو مقامی پکوان ہے, موسیقی ہے, اس سے لطف اندوز ہونے کا موقع بھی مل سکے گا. پاک فوج کے تعاون سے آرکیولوجی ڈپارٹمنٹ اور ٹور دا پشاور پہلی بار نائٹ ٹورزم کا انعقاد کرنے جا رہا ہے. اور اس ایونٹ میں عوام کو پشاور کے تاریخی مقامات کی سیر بھی کروائی جائے گی, اور مختلف ظاہر اس میں ایسی چیزیں ہوں گی, ایونٹس ہوں گے جس سے لوگ جو ہے وہ مستفید ہوں گے. جب پشاور کا ذکر آتا ہے تو قلعہ بالا حصار آتا ہے ہمارے ذہن میں, قصہ خانی بازار ہمارے ذہن میں آتا ہے, اور وہ جو فوڈ سٹریٹ ہے بڑی زبردست سی وہ ہمارے ذہن میں آتی ہے. اب اس کی بہت زیادہ مینٹیننس بھی کی جا رہی ہے, تزئین و آرائش بھی کی جا رہی ہے. نائٹ سفاری کا تو مجھے پتا ہے کہ وہ بہت سارے ممالک میں ہوتی ہے. نائٹ ٹورزم پاکستان میں آپ کو شاید پہلی مرتبہ اس لیے بھی اچنبھا لگ رہا ہو کیونکہ باقی پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. آپ دنیا کے کسی ملک میں بھی چلے جائیں, آپ کو آپ رات میں نکلتے ہیں اور بڑا زبردست آپ کو ہوتا ہے. اب یہ شروع کب سے ہوگا نا, میرا سوال یہ ہے, یہ شروع کب سے ہوگا؟ چلیں تو اس کے لیے ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈی جی آرکیولوجی اینڈ میوزیم خیبر پختونخوا ڈاکٹر عبدالصمد. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عبدالصمد صاحب. سوال آپ سے یہی ہے جو کہ فیصل نے بھی پوچھا ہے کہ بھائی ہم وی آر سو ایکسائٹیڈ کہ جو نائٹ ٹورزم ہے اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے. پشاور کی تو اپنی الگ ہی کلچر ہے, بات ہے, پکوان ہے اور سیاحت ہے. تو یہ ذرا بتائیے گا, یہ ایک تو آئیڈیا بڑا منفرد ہے, پھر ہم ساتھ میں یہ بھی چاہیں گے کہ یہ اور شہروں تک بھی پہنچے. تو اس کا انعقاد کب سے ہونے جا رہا ہے اور کتنی اس میں سیکیورٹی بھی ظاہر ہے لوگوں کو دینی ہوگی, تو ذرا بتائیے گا یہ آغاز پھر کب سے ہونے جا رہا ہے؟ بہت شکریہ جی آپ لوگ کا ٹاپک پہ مجھے آن لائن لینے کا. اصل میں یہ پشاور آپ کو پتہ ہے ون آف دا اولڈ لیونگ سٹی آف ساؤتھ ایشیا, 2500 سال پرانا شہر ہے. تو ہیریٹیج بائی نائٹ ایک پروگرام ہم شروع کر رہے ہیں, کل سے شروع ہو رہا ہے. آپ کا جو کوشچن ہے 30 مارچ سے کل شروع ہو رہا ہے. تھینکس ٹو پاکستان آرمی کی ہیلپ سے ہم شروع کر رہے ہیں. اسپیشلی کور کمانڈر جو پشاور ہے ان کا کافی زیادہ ذاتی انٹرسٹ ہے, جس کی وجہ سے ہم نے کافی
हेरिटेज बाय नाइट प्रोग्राम के अलावा बाकी साइट्स भी जो है, जमरोद फोर्ट का आपने नाम सुना, सिखों के लिए इज अ वेरी सेक्रेट, तो वो उस पे हमने कंजर्वेशन काम शुरू कर दिया, जिस पे हरी सिंह नलवा की समाधि है, शपोला स्तूपा है अफगानिस्तान बॉर्डर के करीब, खैबर ट्रेल पे पाकिस्तान आर्मी के साथ हमने उसको इस्टेब्लिश करके वो शुरू कर दिया। तो हेरिटेज बाय नाइट जो है ये एक वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम था, जिसमें जो 3-4 मेजर आर्कियोलॉजिकल साइट्स थी पेशावर की, उसकी इल्यूमिनेशन हमने किया रात को। शायद आपको स्क्रीन में फोटोज भी उसको नजर आ रहे होंगे। तो उसको इसके लिए हमने भी रात को भी टूरिस्ट के लिए ओपन किया, क्योंकि दिन को लोग बिजी होते हैं। तो हेरिटेज के अलावा जो इंटेंजिबल हेरिटेज है, हमारी कोशिश ये कि वो भी लोगों को उसका भी टेस्ट दिया जाए, जिसमें ऑफ कोर्स रमज़ान के बाद म्यूज़िक भी ऐड होगा। अभी जो है मौजूदा आर्कियोलॉजिकल साइट्स, म्यूज़ियम ये विज़िट होंगे, और जो पेशावर के मशहूर पकवान है तिक्के हैं वो भी इस पैकेज में शामिल है। किस्सा खानी का आपने जिक्र किया, अगेन पाकिस्तान आर्मी ने उस पर भी काफ़ी सपोर्ट की, हेल्प की है। अभी कल से उस पर भी ऑलरेडी काम शुरू हो गया। किस्सा खानी को, बाज़ार को भी गोर कमांडर साहब रिवाइव कर रहे हैं, तो इट विल बी अ वैल्यू एडेड प्लेस फॉर टूरिस्ट, ना सिर्फ दिन को बल्कि रात को भी आप विजिट कर सकते हैं। एब्सोल्युटली। अच्छा डॉक्टर साहब, इनिशियल फेज़ में आप लोग ये पेशावर से शुरू कर रहे हैं, डू यू हैव एनी प्लान्स कि इसको आप मज़ीद फैलाएं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे का पूरा ही बड़ा खूबसूरत है, और सबसे ज़्यादा जैसे कि आपने ख़ुद भी जिक्र किया जमरूद फोर्ट का, जो कि हमारी एक बरादरी के लिए बड़ा सेक्रेड है। हमारे खैबर पख्तूनख्वा में जो बुद्धा जितने साइट्स हैं वो कितने ज़बरदस्त हैं, तो क्या आप फ्यूचर में उनके साथ भी इसी तरीके का प्लान रखते हैं जैसे पेशावर में? बिल्कुल जी, वी हैव मोर देन 20,000 आर्कियोलॉजिकल साइट्स ओनली इन खैबर पख्तूनख्वा, जिसमें 2000 के करीब बुद्धिस्ट रिलेटेड अर्ली साइट हैं, जिसमें जमालगढ़ी और तख्त भाई जो है वो अगले महीने से उस पर इल्यूमिनेशन शुरू हो जाएगी। उसका काम प्रोजेक्ट अप्रूव्ड हो गया है, वर्ल्ड बैंक का अगेन गाइड प्रोजेक्ट है, वो उसको स्पॉन्सर कर रहा है। तो वो तख्तबई और जमालगढ़ी जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, नेक्स्ट मरहले में वो शामिल हो जाएगी। जमरोद फोर्ट की आपने जिक्र किया तो आई थिंक इट्स इक्वली इम्पोर्टेंट, लाइक वी हैव करतार कॉरिडोर, तो जमरोद फोर्ट भी सिखों के लिए इक्वली इम्पोर्टेंट है, लेकिन अभी इसकी कंजर्वेशन जारी है। इसकी कंजर्वेशन कंप्लीट होगी, एक साल पकड़ दिया हुआ, तो उसकी भी रात को इल्यूमिनेट करके और उसको भी खोल दिया जाएगा टूरिस्ट को, रात को भी और दिन को भी। चलिए, थैंक यू सो मच डॉक्टर अब्दुल समद हमारे साथ। जबरदस्त इनिशिएटिव है और इसका आगाज भी होने जा रहा है कल से गालिबन। जी हाँ। और सोचें पेशावर की कढ़ाई कितनी मशहूर है, वहाँ के पकवान की अगर हम बात करें, कचालू की चाट और नमकीन गोश्त, चपली कबाब, क्या कुछ है जी। और अब चलें, जब बात खाने पीने तक चल ही निकली है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हम आपको आज की रेसिपी ना बताएं। तो और क्या आज है? की रेसिपी का बेचैनी से इंतजार भी होता है। आज की जी है अल्फ्रेडो पास्ता, देखते हैं। आज की हमारी रेसिपी है अल्फ्रेडो पास्ता। सबसे पहले फ्राई पैन में ऑयल 4 से 5 टेबलस्पून डालेंगे। सेब्रोसो की चिकन लेंगे, जूलियन कट 400 ग्राम्स। अब चिकन को भून लेंगे अच्छे से। डार्क सोया सॉस 1 टेबलस्पून डालेंगे। लहसुन पाउडर 1/4 टीस्पून डालेंगे। नमक हस्बे जायका। काली मिर्च 1/4 टीस्पून। थाइम लीव्स 1/4 टीस्पून। अब मिक्स करेंगे और मैरिनेट चिकन को प्लेट में निकाल लेंगे। कढ़ाई में ऑयल लेंगे 2 टेबलस्पून, बटर 2 टेबलस्पून। बटर को मेल्ट कर लेंगे। मैदा 1 टेबलस्पून। अब इसको अच्छे से भूनेंगे। दूध 1/2 कप, फ्रेश क्रीम 1/2 कप। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। क्रीम चीज 3 टेबलस्पून, चिकन स्टॉक 1/2 कप। मिक्स करेंगे। नमक हस्बे जायका। काली मिर्च पाउडर 1/2 टीस्पून। लहसुन पाउडर 1/2 टीस्पून। थाइम लीव्स 1/2 टीस्पून। मिक्स करेंगे। पास्ता ऐड करेंगे 1 कप और अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैरिनेट की हुई चिकन ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पार्सले डालेंगे, मिक्स करेंगे। गार्निश के लिए पार्सले और रेड बेल पेपर डालेंगे और सर्व करेंगे। कितनी क्विक ये रेसिपी है, ज़बरदस्त और खाने में भी लजीज होती है। पास्ता की क्या बात है, और कुछ लोगों का तो बड़ा शौक भी होता है। तो ये तो आप भी बना सकते हैं फैसल? नहीं, मैं बना सकता, लेकिन मेरा सवाल वही है क्या जो मैंने पहले किया था। हाँ। ये लीजिए जो है, ये जब ये लीजिए कहती हैं, कोई आके ले जाता होगा, वो कहाँ चला जाता है, वो हमारे पास नहीं आता है। ये सवाल आपने बड़ा अच्छा और अहम सवाल उठा दिया है। इस पर इसका जवाब बनता है जी कि क्या है। खैर, ये तो मैं
ایسی مسٹری ہے جسے میں آج کے دن سالو ضرور کروں گی اور کل میں کوئی جواب اس کا آپ کے سامنے لے کے آؤں گی. نہیں جواب چھوڑیں, آپ پاستا ہی لے آئیے. پاستا ہی لے آؤں گی. اور وہ جو پلیٹ ہو گیا, جو کل کی جو ڈش ہے, ہم وہ بھی جی پہلے سے کہہ دیتے ہیں ہمارے لیے تھوڑا بچا کے رکھیں, ہم ٹیسٹ تو کریں تاکہ ہم ریویو بتائیں. اچھا, ایک چیز جو ہوئی پچھلے دنوں ہم نے دیکھا, ایک پاکستان کا جی گلگت بلتستان سے چھوٹا سا بچہ شیراز اور اس کی بہن مسکان, دونوں بڑے مشہور ہوئے, یوٹیوبر ہیں, دنیا بھر میں اب تو مشہور ہو گئے, 1 ملین سے زیادہ ان کے فالوورز ہو گئے. ہم تو اس ایج میں پتہ نہیں سوچ رہے تھے, اس ایج میں پتہ نہیں ہم مٹی کھا رہے تھے, کیا کر رہے تھے ہم, لیکن اس بچے نے بڑا نام کمایا. بہت ہی اچھا پیارا بچہ ہے. اس کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے, وزیر اعظم شہباز شریف سے. یہ ایوان وزیر اعظم پہنچا اور وہاں پہ ہم نے بڑے ہی کیوٹ سے, بڑے خوبصورت اور دلچسپ مناظر دیکھے. کیا گفتگو ہوئی اس کی وزیر اعظم سے, ذرا آپ کو دکھاتے ہیں. گلگت بلتستان, شاباش, ویری گڈ, بہت اچھی بات. آپ سنا بڑے اچھے ویلاگر بن گئے. ہاں تو دکھاؤ نا, اپنے ویلاگ دکھاؤ ذرا. بہن کہاں ہے؟ بہن اس کا نام مسکن ہے. ہاں, ہیلو مسکن, کیا حال ہے آپ کا؟ ہاں, السلام علیکم مسکن. تو یہ مسکان. اچھا, اس میں ایک بڑا اچھا منظر بھی تھا جب وزیر اعظم اپنی سیٹ پر اسے بٹھاتے ہیں اور وہ سیٹ پر بیٹھ کے کیا کہتا ہے. ایسا جملہ بولا ہے شیراز نے, اس سے پتہ چلتا ہے اس کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں. وہ جب انہوں نے کہا نا تو پھر وزیر اعظم بے ساختہ ہنس بھی پڑے. شیراز بیٹھا, آج سے میں وزیر اعظم. تو وہ منظر بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ہاں, شہباز شریف انکل. تو آپ کیا کر رہے ہیں, آپ میری کرسی پہ بیٹھ جائیں. چلیں, تو شیراز نے یہاں بیٹھ کے کہا تھا جی آج سے میں وزیر اعظم ہوں. تو شیراز کے ارادے ہمیں پتہ چل گئے ہیں. وزیر اعظم سوچے ان کی سیٹ پہ بیٹھ کے شیراز نے کیا کہا, یہ ان کو سوچنا چاہیے. شیراز کے ارادے پتہ چل گئے ہیں. ہم لے رہے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. اور کل کے دن توبہ ٹیک سنگھ سے ایک ایسی ہولناک سٹوری ہم آپ کے سامنے لے کر آئے تھے. ایک ماں, اس کا قتل کسی غیر نے نہیں, اس کے اپنے ہی بھائی نے گلا دبا کر 3 منٹ تک وہ گلا دباتا رہا. اور نہ صرف یہ کہ وہ اکیلا تھا بلکہ اس کا باپ, اس لڑکی کا باپ بھی وہاں پر موجود تھا, وہ بھی شریک جرم ہے. اس لڑکی کا بڑا بھائی ویڈیو بنا رہا تھا اور اس لڑکی کی بھابھی وہاں پر موجود تھی, جو کہ ان کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے کہ ایسا نہ کریں, ایسا نہ کریں. لیکن یہ قتل کیس جس میں باپ اور بھائی ملوث ہے, اب ان دونوں کا 2 روزہ ریمانڈ منظور کر لیا گیا ہے اور عدالت نے ملزمان کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے بھی کر دیا ہے. ماریا کی بڑی بہن کا کہنا ہے کہ میری بہن کو بے رحمی سے قتل کیا گیا, ہمیں انصاف چاہیے. جبکہ بھائی نے کال کر کے بتایا تھا کہ ماریا کی طبیعت خراب ہے, جلدی گھر پہنچو. جب وہ گھر پہنچی تو اس کی بہن مری ہوئی تھی. ماریا بی بی میری بہن تھی, میں اس کی سسٹر ہوں بڑی. میرے بھائی نے مجھے 1 بجے کال کیا, وہ مجھے بول رہا ہے بہن کی طبیعت بہت خراب ہے, تم جلدی سے وہاں پر پہنچو. جب ہم یہاں پہ آئے تو ہم نے دیکھا بہن میری نہیں تھی. تو اس کو نہلانے میں اوپر ہی تھی, اس کا غسل بھی کرایا, اس کو نہلایا, اس کا گلا داب کر اس کو مارا گیا تھا. اس کے ساتھ بہت بے رحمی سے اس کو موت دی گئی تھی. اس کا گلا بھی دبا ہوا تھا, جو اس کی ایک سائڈ تھی نا وہ بھی پھیسی ہوئی تھی. اتنا اس کے ساتھ ظلم کیا تھا, اس کی ناک میں سے بھی خون آ رہا تھا. پلیز ہمیں انصاف چاہیے, وہ ہماری بہن تھی. جب اس سارے معاملے پہ جو پروسیکیوٹر جنرل پنجاب ہے سید فراد علی شاہ, انہوں نے اس قتل کے کیس کو ہائی پروفائل دیا ہے قرار, لیکن اس کی تحقیقات کہاں تک پہنچی ہیں, اسی بارے میں اب ذرا مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے اسد الرحمان سے. اسد, تحقیقات کہاں تک پہنچی یہ بتائیے کہ اس سارے واقعے میں ان کی والدہ کا تذکرہ ابھی تک نہیں آیا ہے, وہ ہے حیات ہے یا نہیں ہے, کیا معاملہ ہے؟ اچھا, آج کی جو اس معاملے میں جو تحقیق ہوئی ہے اس میں آج کی پیش رفت جو ہے, آج لڑکی کی جو بہن کوسل بھی, وہ بھی منظر عام پر آئی ہے. اس نے بھی ایک ویڈیو بیان ایئر وہی کو نیوز پر ریکارڈ کروایا تھا کہ میری بہن کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے, بڑا تشدد ہوا ہے اس کے ساتھ, اس کے ناک میں خون بہ رہا تھا, اس کو گلا دبایا گیا تھا, جسم پورے پر نشان تھے. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو لڑکی کی والدہ ہی پچھلے رمضان انہی دنوں میں ان کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا تھا. لڑکی کی والدہ جو ہے وہ پچھلے رمضان میں فوت ہو گئی تھی, وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج ان دونوں ملزمان کو جب تھانہ سے عدالت
जिस्मानी रिमांड के लिए पेश किया जा रहा था, तो तब इनकी मीडिया से बात हुई तो इनका कहना था कि हमने गैरत में आकर उसका कत्ल किया है। मेरा जो भाई शहबाज है, ये मेरी बहन के मुल्ज़म फैसल का ये बयान था कि शहबाज जो है इसके गलत मुरासम थे मेरी बहन के साथ, मैंने काफ़ी दफ़ा से मना किया और बाद में मैंने गुस्से में आकर उसको कत्ल कर दिया। अच्छा, तो पुलिस अब क्या कर रही है, मजीद क्या प्रोसीजर होगा? अब ये दोनों रिमांड पर हैं और उल्टा इल्ज़ाम जो है वो भाई पर लगा रहे हैं जो कि उसे बचाने की कोशिश कर रहा था। ये तो बड़ा ऑब्वियस है वीडियो में, तो पुलिस इस पर क्या कह रही है? जी, पुलिस का अब तक तो यही मौका सामने आया है कि जो मुल्ज़िम गिरफ्तार हैं अब्दुल सत्तार और फैसल, ये यही कह रहे हैं कि जी शहबाज जो है वो उसके साथ गलत थी, ये हमने इसलिए कत्ल किया। जो शहबाज है वो बाहिर है, शहबाज कह रहा है कि ये दोनों बाप बेटा उसके साथ गलत है। तो अब तक पुलिस किसी फाइनल नतीजे पर नहीं पहुंचती। जैसे ही पुलिस अपनी कोई कार्रवाई मुकम्मल करेगी, इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करेगी, उसके बाद ही कोई तफसीली जो बात है वो डीपीओ साहब कह रहे हैं कि वो हम मंजर यहाँ पर मीडिया के सामने पेश करेंगे। ताहाल जो है इसकी जो तफ्तीश है वो ज़ेरे इल्तवा है, अभी तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया। और खबर कुशाई के जो हुई थी जिसपे वो भेजा गया था सैंपल, तो उसको कितने दिन लगते हैं तहकीकात होने में? जी, उसके जो सैंपल है वो तो डीएनए को भिजवा दिए गए थे। उसको अभी जब हमारी इस मामले में डीपीओ टोबा से बात हुई तो डीपीओ टोबा का कहना था कि इस प्रोसेस में अभी हमने दोबारा भी लेटर लिखा है डीएनए के लिए कि जल्द से जल्द इसकी रिपोर्ट दी जाए। को उम्मीद है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है वो डीएनए की रिपोर्ट भी आ जाएगी। जबकि आज पुलिस ने इन दोनों मुल्ज़मान का जो दो रोज़ा जिस्मानी रिमांड है वो भी ले लिया है। अब मजीद जो तफ्तीश है वो जारी है इसमें। ठीक है असद, बहुत शुक्रिया, और इस स्टोरी का फॉलोअप हम रखेंगे। ज़ाहिर है अब्दुल ज़बान की जानिब से ना सिर्फ जुर्म किया गया है जिसका वीडियो भी हमारे सामने, बल्कि अब वो अपना ये इल्ज़ाम अपने ही भाई पे लगा रहा है। बाप अपने दूसरे बेटे पे इल्ज़ाम लगा रहा है जो कि अपनी बहन को बचाने की कोशिश कर रहा था। तो इसका हम फॉलोअप रखेंगे। देखते हैं जी पुलिस इस सारी एविडेंस के साथ क्या करती है, जो पोस्टमार्टम के बाद जो रिपोर्ट आएगी उसके साथ क्या करती है, फिर आपको इस बारे में मजीद भी बताएंगे। अच्छा, कुछ सेहत के हवाले से बात कर लें आज शो में। तो कराची समेत सिंध में अब एक नई चीज सामने आ रही है और वो है डायरिया। इसकी वबा है लेकिन ये बेकाबू है। बच्चे हों, बड़े हों, खातीन हो, बुजुर्ग हो, तेजी से इस मरज का वो शिकार हो रहे हैं। अब महकमा सेहत ये कहती है कि सूबे भर में अब तक मजमूई तौर पर तकरीबन 2.25 लाख केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। और साथ ही शहर कायद में जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक हद तक बढ़ गई है। रमज़ान मुबारक के दौरान हम देख रहे हैं कि केसेस बढ़ रहे हैं और 2 रोज़ के दौरान 500 से ज़ायद मरीज अस्पताल में एडमिट हुए। तो बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे अनवर खान से, उनसे पूछ लेते हैं जी कि क्या वजूहात इसकी बता रहे हैं तिब्बी माहिरीन। अनवर, बताइएगा ये जो तेज़ी से केसेस में इजाफा हो रहा है इसकी कुछ वजूहात बताई गई हैं डॉक्टर्स की जानिब से, क्यों ऐसा हो रहा है? जी देखिए, बिल्कुल तिब्बी माहिरीन की जानिब से सूरत हाल को वाज़ेह भी किया गया है और ये बताया गया है कि इस वक्त जो मुज़िर सेहत पानी इस्तेमाल किया जा रहा है, ये मुज़िर सेहत पानी जो है बुनियादी वजह बना है और इसको सेहत के हवाले से संगीन सूरत हाल करार दे रहे हैं माहिरीन सेहत। और जहाँ तक बात की जाएगी इस वक्त लूज मोशन, डायरिया, टाइफाइड और हाई ग्रेड फीवर के साथ हर उम्र के अफराद इस पर रिपोर्ट हो रहे हैं कराची के मुख्तलिफ निजी और सरकारी अस्पतालों के अंदर, जिनके अंदर बच्चे खासी बड़ी तादाद के अंदर शामिल हैं। और मजमूई तौर पर अब तक 1,78,000 से ज़ायद जो है गुज़िश्ता 3 माह के दौरान अब तक ये केसेस रिपोर्ट हुए सिंध भर के अंदर। और सिर्फ कराची के जिला अस्पताल की बात की जाएगी तो वहाँ 1,910 से ज़ायद अफराद जो कि रिपोर्ट हुए हैं। और सूरत हाल ये है कि इस वक्त माह रमज़ान के अंदर जो शहरियों की बड़ी तादाद है वो बर्फ़ का जो बर्फ़ इस्तेमाल कर रही है बाज़ार के अंदर मुझे सेहत पानी से बनाया जा रहा है। उसके अलावा जो ठंडे मशरूबात है वो इस्तेमाल कर रही है। उसके नतीजे के अंदर बड़ी तादाद के अंदर बच्चों को इस वक्त लूज मोशन और पैचेस की शिकायत सामने आई। इसके अंदर बड़ी तादाद बड़े लोगों की शामिल है। अगर 5 साल से बड़े उम्र के अफराद की बात की जाएगी तो उनकी तादाद मजमूई तौर पर बन रही है 76,956। ताहम मजमूई तौर पर अब मुझे सेहत पानी को माहिर सेहत ने एक जानलेवा मर्ज करार दिया है। एक जो जिम्मेदारी बन रही है वालिदैन की वो ये है कि जो वैक्सीनेशन के मराइल थे उसको मुकम्मल नहीं किया जा रहा है। खसरा का बड़ी तेज़ी से फैल रहा है, इसके साथ साथ टाइफाइड दीगर चीज़ें। खसरा फैलने की एक वजह ये पाकिस्तान के अंदर जो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया था अब ये वापस आना शुरू हो गया है। उसकी वजह ये कि वालिदैन की ये अदम तवज्जो है, किसी एक बच्चे को ये वायरस होता है तो ये वायरस मल्टीप्लाई करता है, आगे यानी बढ़ता चला जाता है। दूसरी जानिब इंतजाम, लेकिन इस पे काबू पाना ज़रूरी है। और एक चीज़ जो पब्लिक अवेयरनेस के लिए थैंक यू सो मच अनवर आपका, वो ये कि भाई ठीक है आप इस वक्त चाहते हैं जी रमज़ान में हम देखते हैं जगह जगह स्टॉल लगे होते हैं, नीले पीले लाल शरबत बिक रहे होते हैं, लेकिन वो हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक नहीं होते। वो कंटेमिनेटेड वाटर से बनाए जाते हैं, मक्खियाँ उस पर भिनभिना रही होती हैं,
آپ اوائڈ کریں. جس طرح کی برف اس میں استعمال کی جاتی ہے اور جس طرح کے پکوڑے چاٹ تیل میں پک رہے ہیں وہ ساری چیزیں اوائڈ کرنی. وہ تیل ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا ہے, ایک تو یہ سوال یہ بھی ہے کیونکہ بہت سے لوگ تو, اور وہ ایک تیل پتہ نہیں کتنے دنوں تک وہ استعمال ہوتا رہتا ہے, یہ ری یوز ہوتا رہتا ہے. کئی جگہ تو تیل ہوتا ہے, کئی جگہ تو تیل نہیں ہوتا ہے, جانور کی چربی ہوتی ہے اور اسی کو پگھلا کے سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں. اور جب گرمی آتی ہے نا تو چیزیں جلدی خراب ہوتی ہیں. یہ پیریشیبل آئٹم ہوتے ہیں کھانے پینے کی, تو جو چنا چاٹ ہے اس میں جو پڑا دہی ہے, اس میں جو پڑی پیاز ہے, وہ جلدی خراب ہونے لگتی ہے, اس میں سے بو آنے لگتی ہے. تو اوائڈ کریں ان طرح کی چیزوں. اس سب پہ اوپر سے جو ڈسٹ کی یوں گارنش ہوتی ہے ایسے, وہ مسلسل گارنش جو ہوتی ہے نا, وہ آپ کا پورا کام تمام کر دیتی ہے. تو گھروں میں جتنا فرائیڈ آئٹم بنا سکتے ہیں وہ بنائیں اور کھائیں, لیکن یہ والی چیزیں ان سے پلیز اوائڈ کریں. خیر, ہم بات کرتے ہیں کراچی کی. کراچی جیسا بڑا شہر ہے, اس بڑے شہر پہ سڑکیں جو ہیں اس کی زندگی گزارنے والوں کی کمی نہیں ہے. کراچی شہر میں کہتے ہیں نا کہ بازنگ اینڈ ہسلنگ وتھ لائف, تو وہ بہت ساری زندگیاں اس سڑک پہ بھی جو ہے نا لوگ اپنی گزار رہے ہوتے ہیں. تو یہ جی کہتے ہیں نا کہ بہت سارے لوگوں کے لیے کھانا بدوش ہوتے ہیں, کھانا بدوش ہوتے ہیں, اور اس حوالے سے رپورٹ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. کراچی میں اہم سڑکوں, پارکوں اور فلائی اوورز کے نیچے یا کھلے آسمان تلے رہنے والوں کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے. پہلے 3 ہٹی, سوراب گوٹ, نیپا چورنگی اور مچھر کالونی میں خانہ بدوشوں کی بستیاں آباد تھیں. اب شہر کے نسبتاً پوش علاقے PECHS سوسائٹی, نمائش چورنگی, صدر اور دیگر علاقوں میں بھی بے گھروں کا بسیرا نظر آتا ہے. 2-3 لوگ آ کے بیٹھتے ہیں, اس میں خاص طور پہ عورتیں آ کے بیٹھتی ہیں. اس کے بعد آہستہ آہستہ ان کی کمیونٹی آتی ہے جو لینڈ گریبرز اسی طرح سے بٹھاتے ہیں. ہمیں گورنمنٹ نے کوئی جگہ دی نہیں ہے, کوئی ایسا ایشو کرائی نہیں ہمارے سے جو ہم دوسری جگہ پہ جائیں. سڑکوں پر زندگی گزارنے والے نشے کے عادی افراد جرائم پیشہ سرگرمیوں میں بھی ملوث ہوتے ہیں. ڈرگ ایڈکٹس ہیں, یہ سوسائٹی میں کوئی ویل بینگ اور اس میں تو ان کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہوتی. یہی کرائم میں ان کی انوالومنٹ بائک لفٹنگ میں اور اس طرح کی چیزوں میں ہوتی ہے. مزدوری کی تلاش میں دوسرے صوبوں سے آنے والے غریب محنت کش بھی کراچی کے پارکوں یا خانہ بدوش بستیوں میں عارضی رہائش اختیار کرنے پر مجبور ہیں. بڑھتی مہنگائی نے رہائشی اخراجات میں ہوش ربع اضافہ کر دیا ہے. حکومت کے پاس بھی بے گھر افراد کو ریلیف دینے کی کوئی مؤثر اسکیم نہیں. یہی وجہ ہے کہ سڑکوں پر زندگی بسر کرنے والوں کی تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے. کیمرامین محمد عدنان کے ساتھ افضل خان, ARY نیوز, کراچی. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں شام رمضان, اور اب کچھ ہی پل رہ گئے ہیں کہ جب ہم آپ سے رخصت لیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم ایک بہت ہی اسپیشل گیسٹ کی آپ سے آج ملاقات کرانے جا رہے ہیں. خیبر پختونخوا کی 22 سال کی یہ حدیقہ بشیر ہیں. انہوں نے گلوبل سٹیزن یوتھ لیڈر ایوارڈ حاصل کیا ہے, اور ایسا کرنے والی وہ پہلی خاتون بن گئی ہیں. بالکل, اور حدیقہ بشیر کو صنفی مساوات اور کم عمری کی شادیوں پر کام کرنے پر یہ ایوارڈ دیا گیا, اور گزشتہ 10 سال سے جینڈر ایکویلٹی, کم عمری کی شادی اور خواتین کے حقوق پر کام کر رہی ہیں. حدیقہ نے خود کو وادی سوات میں خواتین اور لڑکیوں کو بااختیار بنانے کے لیے وقف کر رکھا ہے, جبکہ خاص توجہ کم عمری کی شادیوں کے رواج کے خاتمہ پر ہے. تو گلوبل سٹیزن یوتھ لیڈر ایوارڈ دنیا بھر میں غربت اور صنفی مساوات پر دیا جاتا ہے, اور سال میں صرف 32 نوجوانوں کو منتخب کیا جاتا ہے. تو اسی والے سے ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سوات سے تعلق رکھنے والی نوجوان سماجی کارکن حدیقہ بشیر. تھینک یو سو مچ حدیقہ فار جوائننگ اس. پہلے تو آپ کو یہ اعزاز حاصل کرنے پر بہت بہت مبارکباد ہو. دوسرے بتائیے گا, یہ بڑا اہم سنگ میل ہے, اور ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں, ہمارے یہاں جو فرسودہ روایات ابھی بھی قائم ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ آپ اس میں جس طرح کام کر رہی ہیں اس میں تبدیلی آ رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ؟ سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے, ہم مائنڈ سیٹ پہ کام کر رہے ہیں, اور یہ مائنڈ سیٹ جو ہے یہ بہت عرصے سے آ رہا ہے, تو اس میں چینج لانا جو ہے وہ مطلب بہت جلدی ہم اس میں چینج نہیں لا سکتے, لیکن جتنی کوشش ہو رہی ہے, ہم پچھلے 10 سال سے جو ہے ہم کم عمری کی شادی کے خلاف سماعت میں کام کر رہے ہیں, تو لوگوں کی مائنڈ سیٹ میں تھوڑی بہت وہ چینج آئی ہے. لوگ ابھی ہمارا گوہر لیگل ایڈ سینٹر ہے جہاں پہ ہم ان کو سائیکو سوشل اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں, اور ریفرل میکینزم ہے ہمارا, تو وہاں پہ وہ اپنے مسئلے جو ہیں ابھی لاتے ہیں. پہلے اس طرح ہوتا تھا کہ ہمارے یہاں مسئلوں کو صرف گھر میں حل کرنا اور پھر اس پہ خاموش ہونا ہوتا تھا,
اب اتنا ہے کہ اپنے مسئلے لاتے ہیں یا کسی اور کا مسئلہ دیکھ کر ہمارے یہاں ہمارے آفس پہ لاتے ہیں اور اس پہ آواز اٹھاتے ہیں. تو تھوڑی بہت چینج جو ہے وہ مجھے دکھ رہی ہیں, بٹ ہوپ فلی آئی ایم ہوپنگ کہ اس سے بھی بہت زیادہ ہمیں کام کی ضرورت ہے اور بہتری آئے گی انشاءاللہ. اچھا, آپ کے کام کے حوالے سے تو بات کریں گے, لیکن آپ کا پرسنل مائل سٹون, حدیقہ جس صوبے سے آپ بلانگ کرتی ہیں خیبر پختونخوا, وہاں پہ خواتین کے حوالے سے کتنی مشکلات ہے کام کرنے میں, خاص طور پہ وہ کام کے جو روایات سے ہٹ کے ہو رہا ہو, تو پلیز ہمیں اس حوالے سے بتائیے گا. سوری, مجھے آپ کی آواز, اگر آپ کوشچن پر واپس اب کلیئر ہوں آپ کو, اب کلیئر ہوں میں آپ کو. ہیلو, جی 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 اوکے. حدیقہ مجھے یہ بتائیے گا کہ جس صوبے سے آپ بلانگ کرتی ہیں KPK سے, وہاں پہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنا وہ کتنا آسان یا کتنا مشکل ہے؟ جی دیکھیے, ہر کام شروع کرنے میں بالکل مشکلات سامنے آتی ہے, اس کے پیچھے ایک اسٹرگل ہوتی ہے. بالکل ہمیں سامنا کرنا پڑا چیلنجز کا, کیونکہ اگر ہم دیکھیں مائنڈ سیٹ پہ کام کر رہے ہیں اور دوسری بات پھر پیٹریارکی سسٹم میں ہم رہ رہے ہیں, تو پھر پدرسری نظام کی مخالفت کرنا, پھر اس کے سامنے کھڑے ہونا بڑا چیلنجنگ کام ہے. اور میں نے کام شروع کیا تھا جب میں 13 سال کی تھی, میں نے اپنا کیمپین تب سے شروع کیا تھا. تو تب ہمارے لوگ بات بھی نہیں سنتے تھے کہ یہ چھوٹی بچی ہے اور کیا ہمیں ٹریڈیشن سکھا رہی ہے. تو ہمارے گھر آتے تھے میرے امی ابو کو, وہ کہتے تھے کہ یہ اپنی بیٹی کو گھر میں بٹھائے, یہ ہماری لڑکیوں کو کیا سکھا رہی ہے, یا یہ اٹھ کے ہمیں بات سکھائے گی کہ کیا کم عمری کی شادی ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. تو یہ چیلنجز بالکل ہمیں آئے, لیکن مجھے اپنے آپ پر یقین تھا اور ہم نے بالکل ایفرٹس کیے ہیں, اور اسی ایفرٹس. جی ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ حدیقہ بشیر, آپ بہت شکریہ, اور زبردست آپ کام کر رہی ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو دیکھ کے اور لوگ بھی اس سے انسپائر ہوں اور اسی طریقے سے آگے بڑھیں. ایبسلیوٹلی. جاتے جاتے کچھ موسم کی بات کریں جو کہ اتنی اچھی رپورٹ نہیں دے رہا ہے. چمن اور گرد نواح میں بارش ہو رہی, موسلا دھار بلکہ ژالہ باری بھی وقفے سے جاری ہے. گرمی کا زور تو ٹوٹا ہے اور موسم بھی خوشگوار ہوا ہے. اس حوالے سے مزید بھی ہم بات کر لیتے اپنے نمائندے اختر گلفام سے. جی اختر گلفام, آگاہ کیجیے. دیکھیں جی, چمن شہر اور اس کے گرد نواح میں وقفے سے موسلادھار بارش, جبکہ بعض علاقوں میں ژالہ باری کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے, جس سے گرمی کا جو زور ہے وہ ٹوٹ گیا ہے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے. قلعہ عبداللہ, خواجہ خواجہ عمران, دوبندی, جنگل پیر علیزئی, میزی اڈا میں جو ہے وہ بارشوں سے جو ہے وہ روزہ کے چہرے کھل اٹھے ہیں. محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ چمن سمیت شمالی بلوچستان کے ان علاقوں میں آئندہ 24 گھنٹے تک وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا. چلیں, چمن میں تو بارش ہو گئی, گرمی کا زور ٹوٹ گیا. یہاں پہ بارش کی کوئی اثر نہیں ہے, تو یہاں گرمی جاری ہے, دور دور تک جاری ہے. اب ہم آپ سے اجازت لیں گے, کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. افطار میں سموسے پکوڑے ضرور کھائیے, لیکن تھوڑا ہاتھ ہولہ رکھیے اور رات میں ایکسرسائز کر لیجیے. بالکل. اللہ حافظ.